أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा, जब तक स्टूडेंट आते हैं मैं पिछला रिवीजन करवा देती हूँ। अभी तक हमने क्या पढ़े? तो हमने मुश्तक्कात शुरू किए हुए थे, ठीक है। ये जमा है और जमा मुअन्नस सालिम है। और मुश्तक्कात क्या होते हैं? डिराइव्ड नाउन्स होते हैं। यानी एक रूट वर्ड से आप मुख्तलिफ जो औजान के ऊपर अल्फाज बनाते हैं ना, वो मुश्तक्कात कहलाते हैं। तो चाहे वो फेल हो चाहे वो इस्म हो, हुरूफ इसमें शामिल नहीं है मुश्तक्कात में, ठीक है। या तो फेल होता है, रूट वर्ड से बनता है, या फिर इस्म बनता है। तो हम इस्म के अंदर मुश्तक्कात पढ़ रहे हैं। सबसे पहला जो हमने पढ़ा था वो मैं आपसे शेयर करती हूँ, इंशाल्लाह फिर बताती हूँ। तो सबसे पहला जो हमने पढ़ा था वो इस्मुल फाइल था, फिर इस्मुल मफूल था, और उसके बाद हमने इस्मुल ज़र्फ पढ़ा था। और नंबर 4 हमने जो पढ़ा था इस्मुल सिफा पढ़ा था। शादाब, आप शामिल थी इस्मुल सिफा में क्लास में? नहीं मैम, वैसे क्लास में शामिल नहीं थी, लेकिन वैसे आपने जिक्र किया हुआ है काफी दफा हाँ, इस्मुल क्लास में सिफा पढ़ा। क्या होता है? ये सिफ्त मुशब्बा का दूसरा नाम है अरबी में। सिफ्त मुशब्बा क्या होती है? इसके अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं। यानी सिफ्त होती है, पहले तो ये एक सिफत होती है। और सिफत आपको पता है कि वो दो तरह के नाउन होते हैं, एक इस्मुल जात होते हैं और एक इस्मुल सिफा होता है। तो इस्मुल सिफा क्वालिटी को कहते हैं। वो अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है, और वो भी मुख्तलिफ औजान पे आते हैं, ठीक है ना। तो जी। इस इस्मुल फाइल इस्मुल मफूल जो होते हैं ये भी इस्मुल सिफा में ही आते हैं। काम करने वाला या जिस पर काम किया गया हो। लेकिन इस सही तौर पे जो है वो आपके जो बनते हैं वो फ़ईल उनके वजन पे बनता है, इस्मुल सिफा। और जी। फ़ईलुन भी बाज दफा क्या होता है, ये भी इस्मुल फाइल का ही दे रहा होता है। जैसे समीउन का क्या मतलब होता है? सामेउन। सुन। सामेउन और जी। समीउन में कोई फर्क नहीं है। अब सामेउन इस्मुल फाइल है, लेकिन समीउन जो है ये सिफ्त मुशब्बा का से है, फ़ईलुन के वजन पे है, तो ये भी उसी का मानी दे रहा होता है। तो अगर जी। आप जाए ना बाब कौन सा बाब है, करुमा, तो उसमें जो आपके कारे मुन वगैरह नहीं बनता, फाइलुन के वजन पे नहीं बनता, ठीक है। वो करीम जी। उन के वजन पे बनता है, समी उन के वजन पे बनता है। अब सामे उन भी बन जाता है, समी उन भी बन जाता है। तो बात दोनों बन जाते हैं। बात जो होते हैं वो सिर्फ बाप करुमा से क्या बनते हैं? फाइलुन के वजन पे बनते हैं, सही है। तो जी। उसमें फाइलुन के वजन पे नहीं आएगा। और अच्छा। मफूल तो जो होता है वो तो मसमू उन होता है ना, मफूल उनके वजन पे होता है, तो वो तो आ जाता है। तो इसमें जी। सिफा क्या होता है? ये भी एक डिराइव्ड नाउन ही होता है, और इसमें सिफत पाई जाती है वक्ती या दायमी, ठीक है। जी। और उसके बाद इसमें इसके औजान होते हैं, ठीक है। याद करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि ये क्या है। ये इसमें सिफ्त है, यानी एक इसमें जात नहीं है, बल्कि इस अब साबुन जो है इसमें जात नहीं है, ठीक है। सिफरुन, वुलवुल, ये मिठास के लिए और अच्छा होना और फरी होना, खुश होना और बुजदिल होना, शुजा, ये सारे सिफत के सिगे हैं। और ये डिफरेंट औजान पे आ रहे हैं। यहाँ पे फ़ईल हम्म। उनके वजन पे करीम, समी, हरीस, रहीम, अल्लाह ताला के ज्यादातर नाम जो होते हैं ना, अजीम, वो इसी पे आते हैं। हम्म। फ़ईल के वजन पे आ रहे होते हैं। तो ये जी। सारे हाँ इसमें सिफा कहलाते हैं, और ये डिफरेंट जो है औजान पर आते हैं। और जी। और बस आपको पहचान चाहिए कि ये इसमें जात नहीं है, ठीक है ना। ये हम्म। आपका क्या सिफत है। और अगर सिफत नाम में चली जाए, सिफत को मसलन आप किसी का नाम रख देते हैं, मसलन रहीम किसी का नाम रख दिया है। हाँ जी। अव्वल तो रखना नहीं चाहिए। क्या रखना चाहिए? क्या रखना चाहिए? नाम। फाइल राहिम। नहीं, राहिम होना चाहिए। नहीं, नहीं, अगर आप कोई नाम फाइल। रख रहे हैं ना तो अल्लाह ताला के नामों के साथ क्या लगाते हैं? हाँ, जैसे कि अब्दुल्ला। अब्दुल्ला। अब्दुल। हाँ, तो अब हाँ। अल्लाह के नाम तो कोई नहीं रख सकता ना, कोई भी चाहे सिफाती नाम हो। तो हमेशा जब भी आप नाम रखेंगे तो उसके साथ आप क्या करेंगे? वो अब्द का लफ्ज इस्तेमाल, अब्दुल रहीम, अब्दुल रहमान रखेंगे, अब्दुल्ला रखेंगे, ठीक है। अब्दुल जी। कुदूस रखेंगे।
جو بھی آپ نے اللہ تعالیٰ کی صفت والا نام رکھنا ہے وہ آپ نے عبد اب سے شروع ہوگا، مرکب اضافی کی شکل میں جائے گا، اور پھر جب اس کو ٹھیک پکارا جائے گا تو وہ جو مضاف ہوتا ہے وہ زبر لے لیتا ہے، عبداللہ ہو جاتا ہے۔ ہم لوگ کو یہ چیزیں نہیں پتا نا، اس لیے ہم عبداللہ ہی بلا دیتے ہیں، لیکن اصل میں عرب لوگ جب بلاتے ہیں بچے کو تو عبداللہ نہیں بلاتے، عبداللہ لکھنے میں آتا ہے، بولنے میں عبداللہ آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جی بات ایک یاد رکھنی ہے۔ اگر رب العالمین ہوتا ہے، جب رب کو پکارتے ہیں تو رب العالمین نہیں پکارتے ہیں، رب العالمین پکارتے ہیں۔ پھر رب العالمین بھی ہوتا ہے، رب العالمین تو وہ لکھنے کے لیے ہوتا ہے، صحیح ہے؟ تو جب پکارنے کے لیے ہوتا ہے تو اس میں سے ہم یا نکال دیتے ہیں، یا تو آپ کہیں یا رب العالمین، یا رب العالمین بھی صحیح نہیں ہے، یا لگ گیا اب آپ کے مضاف پہ زبر آ جائے گی، ٹھیک ہے؟ یا رب العالمین ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ سمجھ جی آ گئی نا؟ ہاں، اب رب العالمین نہیں، یا رب العالمین آپ نہیں کہہ سکتے، یا رب العالمین کہیں گے، یا رب یا تو آپ یا کو نکال دیں، صرف رب العالمین بھی کہہ دیں، ٹھیک ہے؟ تو باقی جو ہیں فعیل ان کے وزن پہ زیادہ تر نام آتے ہیں۔ اب جو بھی آپ نے عبد السمیع رکھنا ہے، ٹھیک، عبد البصیر رکھنا ہے، عبد ہے، ٹھیک ہے؟ رجیم، رجیم تو خیر کوئی نہیں رکھتا، رجم کیا ہوا اور قتل کیا ہوا، یہ ہیں تو صفت کے صیغے، لیکن نام کے طور پہ جو استعمال ہوتے ہیں میں ان کی بات کر رہی ہوں۔ مثلا خالد رکھ لیتے ہیں نا، اب خالد اللہ کا نام نہیں ہے تو آپ خالد رکھ سکتے ہیں، لیکن جو نام اللہ کی صفات ہیں یا اللہ کا اپنا نام ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، عزیز جی ہے، غفار ہے، تو آپ عبد الغفار رکھیں گے نا، لکھنے میں، بولنے میں عبد الغفار ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد یہاں یہ میں نے بتا دیا کہ یہ صفت مشبہ کے صیغے ہوتے ہیں، اور یہ صفت کے صیغے ہوتے ہیں، اور ان کو یاد کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، بس آپ کو پہچان ہونی چاہیے کہ یہ اس میں ذات نہیں ہے۔ اچھا، میں بتا رہی تھی کہ جب ہم کسی کا نام رکھ دیتے ہیں تو پھر جب نام ہو گیا تو اب اس کے اندر صفت نہیں رہے گی، اب آپ اس کو اس میں ذات کے طور پہ استعمال کریں گے۔ اچھا یہ نہیں ہو سکتا کہ اب اس میں صفت بھی ہو، ضروری تو نہیں ہے نا کہ خالد آپ نے نام رکھا تو ہمیشہ دنیا میں رہے گا، نہیں رہے گا نا۔ اسی طرح آپ، نہیں ہاں، تو اسی طرح کوئی بھی نام ہے، اب مثلا عابدہ رکھ دیتے ہیں، ضروری تو نہیں ہے وہ عابدہ ہی ہو، عبادت کرنے والی ہی ہو، وہ کوئی اس کے الٹ بھی صفت ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے جب بھی ہم صفت کو نام ہم رکھتے ہیں، عرب لوگ نہیں رکھتے، اب عرب لوگ رکھتے ہی نہیں ایسے نام، ٹھیک ہے؟ اگر ہم زیادہ رکھتے ہیں، ہمیں شوق ہوتا ہے کہ ہم ایسے نام رکھیں جن میں صفات ہو، تو اس میں یہ ہے کہ جب آپ نے نام رکھا تو ایک تو ساتھ اللہ کا نام ہے تو اس کے ساتھ آپ نے لگانا ہے، عبد لگانا ہے۔ دوسرا یہ کہ جب آپ نام رکھ دیں گے تو اس میں سے وہ نام جو صفت کا صیغہ ہوگا نا وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا، اب وہ اس میں ذات ہے، ٹھیک ہے؟ جی شاکرہ نام رکھا، شاکر، آپ نے صادق رکھا، ضروری تو نہیں کہ وہ سچ بولتا ہو، تو صادق ہوتا ہے سچ بولنے والا، اب آپ نے نام رکھ دیا تو اب اس کا صرف نام رہ جائے گا، اس میں سے صفت ختم ہوگی، چاہے جتنا بھی سچ بولے، جتنا بھی سچ بولے، اب اس کا وہ جو نام ہے وہ اس میں ذات کے طور پہ استعمال ہوگا۔ آپ کہیں گے صادقن مجتہدن، مجتہدن، سوری، مجتہدن، تو آپ کو اگر اس کی کوئی صفت بتانی ہے تو اس کو اس میں ذات کے نام کے طور پہ ابھی لائیں گے، اس کو صفت کے طور پہ بعد میں نہیں لائیں گے، صفت بعد میں آتی ہے، نام پہلے آتا ہے نا، ذات پہلے جی جی آتی ہے، تو اب آپ نے اس کو اس میں ذات بنا دیا۔ یہ بہت امپورٹنٹ باتیں ہیں اور بہت ضروری باتیں، اس کو آپ نے اس میں ذات بنا دیا، اب اس کی آپ آگے مجتہدن صفت لے آئیں، صحیح ہے؟ یہ اس کی صفت آ گئی، صفت بعد میں آتی ہے، ہمیشہ صفت کا صیغہ بعد میں آتا ہے، اور یہ اب اس میں ذات بن گیا ہے۔ آپ اس کو مرکب توصیفی، اس کی کوئی صفت بتانی ہے، مجتہدن ہے یا کسلانو ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ عربی میں صفت بری بھی ہو سکتی ہے، اچھی بھی ہو سکتی ہے، تو کسلانو لانی ہے تو اس کے آگے لائیں گے، اس کو اس میں ذات موصوف کے طور پہ استعمال کریں گے، حالانکہ صادق کن اسم الفاعل ہے، سچ بولنے والا، لیکن اب اس میں سے صفت ختم ہو گئی۔ آئی ہوپ کہ یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد جو آپ کا صفت مشبہ ہے اس کی اقسام بتائی جا رہی ہیں۔
इसमुल मुबालगा नंबर एक, इसमें मुबालगे का मानी होता है, यानी कसरत और ज्यादती का मफहूम होता है। कव्वाम, गफ्फार, सत्तार, सब्बार, ठीक है ना, बहुत ज्यादा सब्र करने वाला। तो ये वाला क्या है, ये इसम मुबालगा है। और इसमें ज्यादातर तशदीद का तशदीद आती है, ठीक है, कव्वाम में जैसे मैंने बताया। अच्छा, ये काम करने वाले का ही मानी देता है। जैसे समीउन भी काम करने वाले का मानी, सुनने वाला, सामिउन भी मानी देता है। इसमें मुबालगा भी क्या होता है, ये काम करने वाले का ही मफहूम देता है। इसका भी एक फाइल होता है, जैसे इसमें फाइल का फाइल निकालते हैं, इसमें मफूल का क्या निकालते हैं, इसमें मफूल का क्या निकालते हैं, नायब फाइल निकालते हैं। इसमें मफूल का सीगा है, अगर आपने उसके कुछ निकालने हैं जमीर उसमें से, तो फिर आप उसमें से नायब फाइल निकाल, जो जो भी निकलेगा वो इसमें नायब फाइल कहलाएगा। अच्छा, लेकिन अब इसमें क्या कह रहे हैं कि काम की कसरत और ज्यादती के मानी के साथ हामिदुन हम्मादुन हो जाएगा। हामिदुन है एक आम तारीफ करने वाला, हमद करने वाला अल्लाह ताला की, ठीक है। लेकिन हम्माद कौन होता है, अब ये मुबालगे का सीगा बन गया, तशदीद के साथ आ रहा। इसके भी बहुत सारे अफसान है, ये बता रहे हैं, फ़ाल, फ़ाऊल, फ़ईल, ये सारे सीगे फालान और फालान। ये नंबर 5 क्या है, फालान, और ये फालान, ये गैर मुनसरिफ है, ठीक है। और ये क्या है, ये क्या है आपका, मुंसलिक। हाँ, ये आपका गैर मुनसरिफ नहीं है, ये मुनसरिफ है, ठीक है। तो ये फालान नुन का वजन जो होता है, ये दो तरह से आता है, गैर मुनसरिफ गदबान, अतशान, है ना, और जी। जवान, और कसलान, और ताबान। अब ये सारे क्या हैं, सिफ्त के सीगे हैं। ताबान भी और क्या है, अब ये ताबान क्या है, ये आपका वो नहीं है, गैर मुनसरिफ नहीं है, ठीक है। ये मुंसलिक है। ये मुनसरिफ है, तनवीन आ रही है, अब इसके ऊपर नीचे जेर भी आएगी, ताबान, नुन ताबान। तो इसी तरह आपका मस्दर, ये मस्दर का है ज्यादातर, ये मस्दर का वजन है। ताबान नुन क्या है, मस्दर है, ठीक है, ये सिफत का सीगा नहीं है। ये मस्दर बन जाते हैं, जैसे हम कहते हैं ना सुबहान, या हम्म, फालान, ये फालान उनका ही वजन है। फालान के वजन पे आप बनाए कितने, कोई लफ्ज बना के देखें, वो जो होगा उसमें आपको, कसर। हाँ, कसलान, कसलान, ठीक है ना, अफशान, ये तो उसी तरह ही हो गया ना। तो ये भी सिर्फ का जी ही जी। सीगा है, लेकिन गैर मुनसरिफ, तो सिर्फ का सीगा गैर मुनसरिफ भी हो सकता है, और मुंसलिक। मुनसरिफ भी हो मुंसलिक। सकता है, बिल्कुल दोनों तरीके से आ सकते हैं। फालान नू के वजन पे भी आएंगे, फालान नू के। फ़ईल तो आपको पता ही है, फ़ाउल भी पता है, अल्लाह ताला के ज्यादातर नाम इन वज़ान पे आते हैं, ये सारे अल्लाह के नाम ही है। और हम्माल उन कौन होता है, हम्माल उन उठा, हमल से है ना, उठाने वाला, जो बोझ बोझ उठाने वाला, जैसे बोझ। जैसे आता है ना हम्मालतुल हतब, है ना। हम्मालुन हतल हतब। आ, वो जो में जमील थी ना, उसके लिए उसकी सिर्फ अल्लाह ताला ने क्या लगाई आगे, हम्मा, उसका जमा कर। मालक अल हम्मालत। हतब। खब्बाजुन, खब्बास कौन होता है, खुब्ज से, है ना। और रोटी। खैयात, हाँ, नान बाई। नान बनाने वाला। खैयात कौन होता है, जो सुई धागे का दर्जी हो गया। अच्छा दर्ज। तव्वाबुन, ये अल्लाह के नाम है, ठीक है, इस वजन पे। तो उसके बाद गफूर, सबूर, शकूर, गरूर, गरूर भी इसी पे है, बहुत ज्यादा धोखा देने वाला। फाइल के ही मानी देते हैं। अच्छा, फ़ईल उनका वजन जो है ना, ये इस्मुल फाइल के लिए भी इस्तेमाल होता है, और यानी और इस सिफ्त मुशब्बा में भी आता है, दोनों तरह से इस्तेमाल होता है। सिफ्त मुशब्बा का भी सीगा है, और उसके बाद इसमें मुबालगा भी है, मुबालगा भी आ गया ना, मुबालगा, इसम मुबालगा पढ़ रही है, सारे मुबालगे हैं। तो ये मुबालगे का मानी भी देता है। और उस समी उनका मतलब होता है बहुत ज्यादा सुनने वाला, कंटिन्यूटी भी है और बहुत शिद्दत भी है, समी उन। गदबान में भी इसी तरह मुबालगा है, अदशान, बहुत ज्यादा प्यासा, बहुत ज्यादा भूखा, बहुत ज्यादा सुस्त, और बहुत ज्यादा थका हुआ। अना ताबान नून आएगा, ताबान नून नहीं आएगा। अगर आप कहें ना मैं गुस्से में हूं, तो आप कहेंगे अना गदबान नू। और अगर आप थके हुए हैं, तो आपको यह मुनसरिफ यूज करना पड़ेगा।
پھر اسم مبالغہ جو ہے اسی کے مزید اوزان ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ سارے اس وزن پہ سارے یہ میں پڑھا چکی ہوں پچھلی دفعہ، ایک ریکارڈنگ موجود ہے اس کی۔ پھر اس کے بعد صفت مشبہ کے بعد الوان و عیوب جو ہیں، یہ بھی صفت، یہ بھی اسی میں آتے ہیں، اس میں اسماء صفہ میں ہی آتے ہیں۔ پلیز میوٹ کر لیں جن کے پیچھے آواز ہے، بند کر لیں۔ الوان و عیوب جو ہے یہ اسماء صفہ کی خاص اور اہم قسم ہے۔ الوان کا مطلب ہوتا ہے کلرز، لون کی جمع ہے، اور عیوب کا مطلب ہے عیب کی جمع ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کس کے لیے ہوتے ہیں؟ کلرز کے لیے اور باڈی کے ڈیفیکٹس جو ہوتے ہیں ان کے لیے، معذوری وغیرہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اور اس کے لیے کون سا وزن یوز ہوتا ہے؟ مذکر کے لیے الگ یوز ہوتا ہے، مؤنث کے لیے الگ یوز ہوتا ہے، الوان و عیوب کے لیے۔ یہ میں دوبارہ اس لیے پڑھا رہی ہوں کہ تھوڑا سا مشکل ٹاپک تھا، تو میں نے کہا ایک دفعہ ریوائز کرتے ہوئے اسم العلیٰ چھوٹا ہے وہ جلدی ہو جائے گا، جو آج ہمارا ٹاپک ہے۔ تو یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ الوان کلر ہو گئے، اور عیوب۔ تو یہ اس کا وزن کیا ہوتا ہے؟ مذکر کا کیا وزن ہوتا ہے؟ کس وزن پہ افعلو آتے ہیں؟ افعلو۔ افعلو افعلو، ہاں، ایک ہوتا ہے افعلو تفضیل، ٹھیک ہے نا؟ افعلو تفضیل کا مطلب ہے فضیلت دینا، جیسے اکبرو، اصغرو، ہے نا، احسنو، وہ فضیلت، وہ بھی افعلو کے وزن پہ آ رہا ہے، لیکن وہ کیا ہے؟ اسم تفضیل ہے، ٹھیک ہے؟ افعلو تفضیل کہتے ہیں، افعلو کا وزن ہوتا ہے اور تفضیل کا مطلب ہوتا ہے فضیلت دینا۔ یہ جو ہے یہ آپ کا وہی وزن ہے، لیکن یہ کلرز اور ایپ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس میں فضیلت کی تو کوئی بات ہی نہیں نا، کہ ہے جی فضیلت جی کی کوئی بات؟ کلرز میں یا ہوں باڈی میں اس میں فضیلت کی کوئی بات نہیں ہے۔ تو یہ اسماء صفہ کی خاص اور اہم قسم ہے، جو افعال، رنگ، ظاہری عیب یا حلیے کے معنی میں۔ اچھا، اس کو ابھی اس کے وزن آپ دیکھ لیں۔ مذکر کے لیے کیا وزن ہے؟ افعل، مؤنث کے لیے کیا ہے؟ فعلاؤ یہاں پہ آپ غلطی فعلا کر دیں، یہاں نہیں پہ نہیں آپ غلطی فعلاؤ کرتے نا، جب غلطی کریں گے نا تو اچھی بات ہے۔ ابھی آپ کے جی دماغ سے یہ فعلا کا چکر نکل جائے گا، فعلا جمع مکسر کا وزن ہے، جی فعلا جی جی ہے نا، وہ بھی غیر جی منصرف جی ہے، اس بالکل یہی وزن ہے، جی لیکن اس کے فا پہ پیش آتی ہے۔ جی جی تو غلطی کرنا بہت اچھی بات ہوتی ہے، غلطی سے انسان اگر سیکھے تو بار بار وہی غلطی کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ تو یہ افعلو کا وزن ہے، اور یہ کلرز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، مذکر کے لیے، اور باڈی ڈیفیکٹ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے۔ مثلا احمرو، سب سے جو فیمس ہے وہ اسود، حجر اسود، ہے نا؟ حجر جی اسود کہتے ہیں نا، تو حجر جب مذکر ہے تو اس کے ساتھ اسودو آ رہا ہے، سودا نہیں آ رہا، جی ٹھیک اسود قالا ہے؟ کیونکہ سودا کیا ہے؟ سودا مونس ہے مؤنث ہے، تو اس کو مؤنث کے ساتھ آمنہ تو سودا، ٹھیک ہے نا، یا بیدا، تو وہ اس کے لیے، اب یہ کلرز کے لیے آ رہا ہے نا، تو اس لیے میں بتا رہی ہوں۔ تو مؤنث کے لیے تو یہ بھی صفت کا صیغہ ہے، افعلو کا وزن ہے، لیکن یہ کلرز کے لیے استعمال ہوتے ہیں، افعلو کا وزن۔ تو کلرز بھی جو ہوتے ہیں نا، کالا، نیلا، پیلا، ہرا، یہ صفت کی صیغہ ہے نا، کہ جی نہیں؟ ہے نا؟ اور پھر جیسے ہم صفت کہنے ہے ہیں کانا، لنگڑا، ہے نا، ہم کہہ دیتے ہیں نا، نام رکھے ہوتے ہیں ہم نے لوگوں کے۔ کرنا چاہیے ایسا کہ نہیں کرنا چاہیے؟ مجھے بتائیں۔ نہیں کرنا چاہیے بالکل بھی نہیں۔ جی دیکھیں، لوگ لوگوں کے نام رکھتے ہیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پوری سورہ نازل کر دی کہ تم، سورہ حجرات میں تو کہا ہی اللہ نے، بتایا ہے نا سارے جو بھی ہیں، لیکن اب اس کے بعد پھر سورہ ہمزہ جو آئی ہے نا، اس میں پوری اللہ تعالیٰ نے سورت ہی نازل کر دی، اور اللہ تعالیٰ نے بہت برا کہا ہے ان کو، ایسے لوگوں کو، ان کی بہت بڑی سزا ہے۔ تو یہ بالکل نہیں کرنا کسی کے نام، جو اس کا اصلی نام ہے اسی سے پکارے، ہم نک نیم بنا دیتے ہیں، چھوٹے کر دیتے ہیں۔ جیسے جی محمد نام ہے تو یہاں پہ زیادہ تر اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ مو بولا جاتا ہے، مو۔ ہاں، تو وہ محمد کو مو کر دیتے ہیں تاکہ پتہ نہ چلے کہ ہم مسلمان ہیں۔ تو آپ کو کیا ہے، اگر آپ محمد ہی ہے آپ کا نام تو کیا مسئلہ ہے؟ ٹھیک ہے؟
कोई मसला नहीं है, सब जानते हैं, फेमस नाम है, रखते आप बड़े प्यार से हैं कि मोहम्मद के नाम पे रखने, लेकिन बाद में आप उस हुलिये बिगाड़ लेते हैं। बिल्कुल हुलिया ऐसा कर लेते हैं, पता ही नहीं चलता ये पाकिस्तानी भी है कि नहीं है या इंडियन भी है कि नहीं। आप फर्क नहीं कर सकते। आप उनको देखें, यूनिवर्सिटी में बच्चे पढ़ने आते हैं, ऐसे चेंज होते हैं, पता ही नहीं चलता ये कौन सी कंट्री के हैं। तो अपनी शनाख्त को खोना कोई अच्छी बात नहीं होती। वो कहते हैं ना, कौवा चला हंस की चाल और अपनी भी चाल भूल गया, कहते हैं ना। तो वो जी। अपने उससे भी जाते हैं फिर। तो मेरा कहने का मकसद ये था कि मुजक्कर का वजन अफ़अल हुआ है, और अफ़ा अल्लाह, अफ़ो अल्लाह नहीं बोलना, वो जमा मुकस्सर का वजन है। देखिए मैं कितनी बार दोहरा रही हूँ, वो जमा मुकस्सर का वजन है, वो भी गैर मुनसरिफ है। बनाए फो अल्लाह के वजन पे कोई लफ्ज बनाए जमा मुकस्सर। गुरबाऊ। गुरबा। देखिए वो फो अल्लाह क्या होता है, वो फो अल्लाह, उसमें भी यहाँ, उसमें गुरबा। यहाँ जबर आती है। जी। अगर आप उसकी मिसाल याद रखेंगे तभी आपको समझ आएगा। गुरबाऊ यहाँ जबर है, इसमें यहाँ पे सुकून है, यहाँ पे पेश है, फर्क है ना। जी जी। जी बिल्कुल। गरीब से गुरबाऊ, गुरबाऊ। और क्या हो सकता है? अस्दिकाऊ। नहीं, अस्दिकाऊ तो डिफरेंट वजन है, अफ इलाऊ का वजन। इसी वजन पे बनाए कोई और लफ्ज। गरीब, फकीर से, फुकराऊ। फुकराऊ। देखें अभी आप, फू का करा। जबर आई कि नहीं आई? अभी आपने जो बोला आई। था, आपने फोलाऊ बोला था, यही वजन आपने बता दिया था, मुझे सिर्फ यहाँ पेश चेंज की थी। तो है ना डिफरेंस। तो मिसाल जी। याद रखें, फुकराऊ, ठीक है, फुकराऊ। अब ये तो उर्दू में यूज होते हैं ना। जी हम्म। जी। तो आप मिसाल याद रखें तो आपको वजन भी सही। अगर आपने मिसाल ही गलत याद की है तो उसको ही टेढ़ा मेढ़ा कर दिया तो फिर वजन भी गलत निकलेगा। गुरबाऊ फुअलाऊ। अब ये जमा मुकस्सर का वजन है, ये मुअन्नस का वजन नहीं है। ये सब लफ्ज गरीब भी, फकीर भी, ये मुजक्कर के हैं। ये मुअन्नस के लफ्ज नहीं है जिनकी आपने जमा बनाई है, तो जमा भी मुजक्कर ही बनेंगे। ठीक है। तो यहाँ पे ये जो बन रही है ये मुअन्नस है। ठीक है। मरियमों के साथ लगाएं, और उसके साथ उसके, या तो कोई बॉडी डिफेक्ट उसका जैसे, या फिर उसका, तो बस उन्होंने बता दिया है कि इस वजन पे जो बनेंगे वो मुजक्कर मोनस का वजन होगा। और कलर्स के लिए इस्तेमाल, जैसे हमराऊ, इसका मुजक्कर क्या होगा हमराऊ का? अहमरू। अहमरू। अफलू के वजन पे अहमरू, ठीक है ना। तो ये, तो जी। इसमें एक मिसाल याद रख लें। अब इन दोनों की जो जमा बनती है ना, ये मुजक्कर है, ये भी, ये मुअन्नस है, ये वाहिद है, ये भी वाहिद। अब इसकी जो जमा बनती है वो सूदुन, कौन सा वजन है ये? वजन निकाले। फु- फु- फूलुन। फुलुन। फुअलुन। फोलन। ये देखिए फोलन, हम्म। सही है। तो फोलन के वजन पे बन रही है, ये भी फोलन का वजन है, ये जुर्कुन भी फोलन का नंबर। सुफरुन पीला, खुदरुन, बीदुन, ये भी बोदुन था बाद में ना, या से पहले जेर चाहिए होती है तो पेश को जेर में चेंज कर दिया, ये लास्ट टाइम मैंने बताया था। इसी तरह ये बॉडी के आगे आ रहे हैं तो बुक मुन, ये भी जमा है, सुम मुम बुक मुन उम युन, जो कुरान में आता है ना, ये जमा के सीगे हैं फोलन के वजन पे। फिर हूर जो हम कहते हैं ना, हूरुन, ईनुन, ईनुन ऐसी बना हुआ है जैसे आपका ये बना हुआ है बीदुन। तो इसमें भी सेम वही है, क्योंकि ऐन या नून होता है ना रूट वर्ड, तो वो ईनुन बन जाता है। बाकी में सब में पेश आ रहा है। तो मोटी आंख वाले को क्या कहते हैं? मुन्नस होगी तो ऐ ना ऊ कहेंगे, आयुन। आयुन अगर मर्द होगा तो अफा के वजन पे आयुनु बोल देते हैं, ठीक है। और ऐ ना ऊ मुन्नस के लिए, और ई नुन जमा। तो ये जमा का सिगा है। एक मिसाल सबकी याद रखें, अपनी अपनी कॉपी में नोट करें। फिर ये इतना जरूरी नहीं है, बस ये बताना मकसूद है कि ये दो अफलू जो होता है वो नस्बी और जरी हालत।
सेकंड यार, क्यों कॉल कर रहे हो? क्लास में कॉल करने का क्या मतलब है? अच्छा, तो यहाँ पर मैं आपको बता रही थी कि ये गैर मुनसरिफ है, तो इसकी दो ही शक्लें होती हैं। और ये गैर मुनसर जो इसकी मुअन्नस है वो भी गैर मुनसर, उसकी भी दो ही शक्लें होंगी। बाकी सब कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। जमा इस वजन पे आती है, वाहिद इस वजन पे मुज़क्कर आता है, और मुअन्नस के लिए वो आपका क्या हो जाता है, मुअन्नस के लिए जो वजन होगा वह फ़अला है। बस ये इतनी बातें याद रखिए। अच्छा, उसके बाद इसम तब्जील आ गया। अब वो अफलू जो था वो तब इसम तब्जील नहीं था, क्योंकि वो फजीलत देने वाले लफ्ज नहीं थे, वो अलवानो अयूब थे। बात समझ आ रही है? अभी हम जी। इसम तब्जील पढ़ रहे हैं। ठीक। ठीक है, जी मैम। तो इसमें आप ये जो होता है ये फजीलत देने के लिए होता है, और ये इसमें ये दो तीन तरीके से इस्तेमाल होता है। लिखें अपने पास, इसम जी। तब्जील तीन तरीके से इस्तेमाल होता है। और ये सिफत का सीगा है, और ये सिफत की जगह पे आएगा। इसमें जात नहीं होता, बल्कि क्या होता है, सिफत का सीगा होता है, और ये सिफत की जगह यानी बाद में आता है। ठीक है। अच्छा, ये आपको पता है। तो तीन तरीके से कैसे इस्तेमाल होता है। नंबर एक, ये मुरक्कबे तौसीफी के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। कुरान मजीद में इसकी बहुत सी मिसालें हैं। ये बात आपके लिए बिल्कुल नई है कि इसम तब्जील जो है जी। वो इसम तब्जील के जो है इस यानी अफालू का जो वजन है इसम तब्जील का, वो मुरक्कबे तौसीफी के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। तो मुरक्कबे तौसीफी तो चारों लिहाज से बैलेंस होता है ना, तो ये भी जो होगा फिर चारों लिहाज से ये बैलेंस होगा, बैलेंस्ड होगा। तो कुरान मजीद के भी इसकी मिसाल में देखती हूँ। अल अजाबुल, ये अल अजाब क्या है आपका, वो है ना, ये आपका इसमें जात है। ठीक है, अब इसकी सिफत लगानी है फलू के वजन पे। सही है। जी। तो कोई लगाएं अल सिफत, आपको अल कोई अजीम। अल अजीम लगाएं, लेकिन अजीम तो इसम तफजील के वजन पे नहीं आ रहा ना, हमें तो वो जी। लगाना है जो उसमें आए। तो ये मैंने कल ही मिसाल एक देखी थी, लेकिन मुझे याद नहीं आ। अच्छा, एक आता है जैसे अभी कल हमने क्लास में पढ़ा था, वो आगे जाके आएगा, उसके बारे में मैं बाद में बताती हूँ, वो एक अलग चीज है। लेकिन अल अजाबुल, हमें इसम तब्जील लगाना है ना, अफलू का वजन लाना है, उसके ऊपर हमें कोई लफ्ज बनाना है। अ, मुझे वो सिफत याद नहीं आ रही, बहरहाल आती है तो मैं बताती हूँ। ठीक है, तो बहरहाल ये मुरकब तौसीफी बहुत इसके जब आपको पता चल जाएगा फिर आप कुरान मजीद में आपको पता चलेगा। अच्छा, ये तो इसम तब्दील यहाँ पे मुरकब तौसीफी, और उसको पहचानने का एक ही तरीका होता है कि वो बैलेंस्ड होता है। ठीक है। अच्छा, जी। उसके बाद जिस मिसाल याद आती है तो मैं बता देती हूँ। अच्छा, दूसरी जो चीज होती है, एक तो मुरकब इजाफा, और दूसरा इसका मिन के साथ इस्तेमाल होता है। कॉपी में लिखें, अब फलू यानी इसम तब्दील के बाद मिन आता है। अब मिन जब आता है तो ये कंपैरेटिव डिग्री के लिए आता है, ये आपको पता है। ठीक है ना। और जी। दो चीजों में क्या होता है, मुआवजना होता मुआवजा। है ना, मुआवजना होता है, इसको हम कहते हैं कंपैरेटिव डिग्री। एक चीज जी। की दूसरी चीज पे बढ़तरी, एक शख्स की दूसरी चीज पे बढ़तरी होती है। مثلا मैं कहती हूँ हामिदुन अतवलु। अब अतवलु क्या है, अफलू के वजन पे है। अतवलु मिन जैदिन, है ना। तो अब ये क्या हो जी। गया, ये मिन के साथ अतवलु मिन, अतवलु पहले आएगा, अफलू पहले आएगा, मिन आएगा बाद में। तो दूसरा तरीका तो ये हो गया। इसकी मिसाल भी लिख लें। अगर लड़की का बोलना है तो लड़की का क्या होगा, आमिना तू। अब क्या लगाऊं मैं, लतूफ। हम्म, इसका इसका मैं क्या लगाऊंगी, अफलू के वजन पे ही मुझे लगाना है, तो इसको भी मैं अतवलु ही लगाऊंगी। ये नहीं कि ये मुअन्नस है तो मैं यहाँ पे मुज़क्कर कर दूंगी। जब मिन के साथ इस्तेमाल होगा ना,
तो फिर मुजक्कर मुअन्नस जमा वाहिद सब के लिए एक जैसे इस्तेमाल होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं बातें बता रही हूँ, इनको आप नोट करें। पहला तो मुरक्कब तौसीफी के, ठीक है ना, के तौर पे आता है ये इसम तब्दील, और ज़ाहिर है वो सिफ्त का सीगा है तो वो बाद में आएगा। और नकिरा नहीं लाना, अगर नकिरा ले आए तो फिर ये मुब्तदा खबर बन जाएगा। आपने उसको मुरक्कब तौसीफी बनाना है, तो जो आप इसम तब्दील का सीगा यहाँ पे ला रहे हैं उसको आपने अलिफ लाम के साथ लाना है। ठीक है, ये हो गया। हम्म, दूसरी बात जो है वो मिन के साथ है। तो आमिना तू, इसके साथ मैं फोला का वजन नहीं लाऊंगी। मुनस के लिए। मोन, हाँ, जैसे सौदा हुआ है तो मैं वो वाला नहीं लाऊंगा, लाऊंगी। ठीक है, फौला। हाँ, फालाऊ का वजन नहीं लाऊंगी, ठीक है। मैंने जी। वही अफालू का वजन लाना है, मुजक्कर का ही लाना है। ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि जब आप मिन के साथ इस्तेमाल करते हैं तो पीछे चाहे मुजक्कर आ रहा हो, मुअन्नस आ रहा हो, वाहिद आ रहा हो, जमा, ठीक है ना। मैं यहाँ उलाई का भी लगा सकती हूँ, मैं हाउलाई भी लगा सकती हूँ, जो भी पीछे लगाएंगे ना ये मुजक्कर का ही आएगा मिन के साथ सीधा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अतवलु मिन जैना, जैनब के ऊपर मैं क्या हरकत लगाऊं? जैनब के ऊपर क्या हरकत लगाऊं? अतवालु मिन जैनब। मिन है ना तो मजरूर होगा ना, मजरूर होगा तो क्या होगा? ये आपका गैर मुनसरिफ है कि नहीं, मुझे बताएं। जैनबू गैर मुनसरिफ है कि नहीं है? जैनबा हो जाएगा जी। जी। जैनबा हो जाएगा। हम्म। मिन देखिए जेर नहीं लेता ना गैर जी। मुनसरिफ। हम्म। एक्सेप्ट, कितने लोगों को ये बात समझ नहीं आ रही थी? एक्सेप्ट अलिफ लाम पे ले लेते हैं अलिफ लाम हो जाएगा। अलिफ लाम तो जी। आया हुआ नहीं है ना, जी इसलिए जेर हाँ, इस नहीं पे लूं। नहीं जी। हाँ, देखिए ये बातें होती हैं। तो गैर मुनसरिफ जो होता है वो जेर लेता ही नहीं, चाहे पीछे उसके मुजाफ लगा दे तब भी जेर नहीं लेगा। पीछे हरफ जर, कोई भी हरफ जर लगा दे वो जेर नहीं लेगा जब तक अलिफ लाम ना आए उसके ऊपर। ठीक है। मुजाफ भी बनाएंगे तो उसने मुजाफ इलैह बनाना है तो मजरूर होगा ना, तो तब भी जेर नहीं लेगा, जबर ही लेगा। तो ये मैंने बताया कि चाहे आप हामिदुन अतवलु मिन जैदिन कहें या आमिनतु, दोनों में यही वाला यूज होगा, अफलू यूज होगा। ये इंपॉर्टेंट बात थी इसके बारे में। नंबर 3, अफलू तब्जील का जो सीगा है अफलू, ठीक है, अफलू के वजन पे वो आपका क्या हो, मुजाफ बन के आ रहा हो, मुजाफ की जगह पर आ रहा हो और उसके आगे मुजाफ इलैह आ रहा हो। मसलन अरहम मुर्राहिमीन, अरहम अरहमुर्राहिमीन, जब हम पुकारते हैं तो वो क्या हो जाता है, या अरहमर्राहिमीन हो जाता है, लेकिन असल में क्या होता है, अरहमुर्राहिमीन। ठीक है। तो उसमें आपका अरहमू क्या है, मुजाफ। मुजाफ तो है लेकिन किस वजन पे है? अफालो। अफलू के अफल। वजन पे है, तो वो मुजाफ बन के आ रहा है ना। जी। तो दूसरा क्या है, मिन के साथ इस्तेमाल, मिन के साथ। और तीसरा क्या है, मिन के साथ जो मैंने शर्त बताई है वो क्या बताई है, कि पीछे चाहे मुजक्कर हो, मुन्नस हो, वाहिद हो, मुसन्ना हो, जमा, आपने अफलू का ही सीगा यूज करना है। ये नहीं कि जी। आमना आ गई तो भी आपने मुन्नस कर देना है, ऐसा नहीं करना। ठीक है। तीसरी बात जी। यह है कि आपको उसको मुजाफ बना के लाएंगे, यानी उसका इस्तेमाल मुरक्कब इजाफी में इस्तेमाल उसका करें। ज़ाहिर है मुजाफ बनेगा ना, जी। मुजाफिला तो नहीं बनेगा, शुरू में आएगा। ठीक है, जैसे अहसनुल खालिकीन, तो अहसनु क्या है? अफालू के वजन पे है इसम ना। हाँ इसम अफल, तफसील। हाँ यहाँ पे अब इसम तब्दील के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, अहसनुल खालिकीन। अब ये क्या है, मुजाफ बन के आ रहा है, अरहमर राहिमीन। और भी बहुत सारे हैं, अहकमल हाकिमीन,
اور ایک وہ رازق کے لیے بھی آتا ہے نا، خیر الرازقین، جی خیر الرازقین. تو خیر کیا ہے؟ خیر احسن کے وزن پہ ہے کہ نہیں ہے؟ مجھے بتائیں. اگر میں خیر لگاتی ہوں، خیر الرازقین، بالکل تو یہ نہیں کیا ہے ہے؟ افعلو. نہیں نہیں. اب فلو کے وزن پہ یہ کل بتایا تھا میں نے آپ لوگوں کو، پرسوں بتایا تھا کہ اخیرو ہوتا ہے یہ اصل میں. بتایا نہیں تھا؟ یارو بتائیں مجھے، بتائیں بتایا یارو. تھا کہ نہیں بتایا تھا کہ نہیں بتایا تھا میں نے بتایا تھا نا کہ یہ جو ہے یہ آپ کا افلو کے وزن پہ اخیرو ہوتا ہے یہ، لیکن کثرت بھی استعمال کی وجہ سے وہ کیا بن جاتا ہے؟ خیرن بن جاتا ہے. صحیح ہے. جی اور جی اش، میم. شین را را، یہ تو خا یا را ہے نا. شر کیا اش. ہوتا ہے؟ اشررو ہوتا ہے، پھر وہ شرن بن جاتا ہے. اب دیکھیے جی شر خیر البریہ قرآن میں آتا ہے نا، اور شر البریہ آتا ہے. سمجھ آئیے؟ اب وہ اس مضاف کے طور پہ آ رہا ہے، تو وہ شر اور خیر دونوں کے ہیں، اسم تبدیل کے صیغے ہیں. کبھی آپ نے سوچا اس بات کو کہ یہ بھی افعلو کے وزن پہ آتے ہیں اور یہ بھی مضاف بن کے آتے ہیں؟ تو تیسرا کیا ہے کہ مرکب افعلو جو ہے تبذیل کے صیغے کا استعمال، اسم تبذیل جسے کہتے ہیں، اس کا استعمال. اسم تبذیل کیا ہے؟ افعلو کے وزن پہ آتا ہے نا، تو وہ آپ کا جی مرکب اضافی میں استعمال ہو رہا ہے، من کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے. اور مرکب توصیفی میں یہ آج آپ نے نئی بات سیکھی ہے. مرکب توصیفی میں آپ قرآن میں آپ دیکھیں گے نا، تو آپ کو جگہ جگہ ملے گا کہ یہ صفت کی جگہ پہ آ رہا ہے، اور پیچھے اس میں ذات آ رہا ہے، اور آگے صفت کی جگہ پہ آپ کا افعلو کا وزن آ رہا ہے، اور وہ آپ کا مرکب توصیفی بن رہا ہے. اور مرکب توصیفی تبھی بنے گا جب دونوں میں الف لام ہوگی یا دونوں نکرہ ہوں گے. جی یہ نہیں کہ آپ ایک کو معرفہ اور دوسرے کو نکرہ بنائیں تو وہ تو مبتدا خبر بن جائے گا نا. جی میم. تو یہ تین باتیں نوٹ کریں، چاہے لیکچر دوبارہ سننا پڑے، ان کو نوٹ کریں. جب تک ہاتھوں سے لکھیں گے نہیں نا، میں ریپیٹ کرتی رہوں گی اور آپ اسی طرح بھولتے رہیں گے. یہ پڑھنے کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا. اگر اس وقت نہیں نوٹ کر سکتے، دھیان دینا چاہتے ہیں پورا سننے پہ، تو بعد میں کر لیں. 5 منٹ جی لگائیں، جلدی جلدی اس کو فاسٹ پہ ہی لگا لیں. فاسٹ جی میری آواز کو فاسٹ پہ کر لیں، ٹریک فاسٹ رکھ لیں، اور اس کو آپ جلدی سے لکھ لیں، جہاں جہاں مس ہوا ہے وہاں لکھ لیں. تو ہم لوگوں نے صفحے کالے کیے تو پڑھا رہے ہیں نا، ورنہ تو چیزیں دماغ سے نکل جاتی ہیں. پکی تبھی ہوتی ہیں جب پورے سینسز کام کر رہے ہوتے ہیں. جو چیز آپ کی کاپی پہ چڑھ گئی، آپ کے ہاتھوں سے، آپ کی آنکھوں سے، آپ کے دماغ سے نکل کے وہاں چلی گئی، کیونکہ سارے سینسز آپ کا سب چیزیں کام کر رہی ہیں. ہارٹ بھی آپ کا شامل ہوتا ہے. ہارٹ ایسا تو نہیں ہوتا نا کہ ہارٹ کہیں باہر رکھ دیتے ہیں، وہ بھی آپ کا شامل ہوتا ہے. دل سے کام کریں گے، اگر اس کو ایسے ہی کریں گے تو وہ بھی نہیں ہوگا. اچھا، پھر یہ ہو گیا، یہ میں نے ابھی ہو سکتی ہے. تو یہ برتری تین طرح سے ہو سکتی ہے: مرکب توصیفی کی صورت میں، مرمن کے ساتھ، اور مضاف الیہ کی صورت میں. تو جب آئے گی مضاف الیہ کی صورت میں یہ آخری والی، تو یہ سپرلیٹو ڈگری ہوگی. ہوں من. اور جب من کے ساتھ آئے گی تو کمپیریٹو ہوگی. اور مرکب توصیفی میں بھی استعمال ہوتا ہے یہ، ٹھیک ہے. وہ مرکب توصیفی بنتا ہے، اور وہ مرکب ناقص ہوتا ہے، ٹھیک ہے. وہ مرکب تام نہیں ہوتا. اچھا، اب اس کی جو مؤنث آتی ہے نا فلو، جب تفضیل کی، اسم تفضیل کے طور پر آتا ہے، فضیلت دینے کے معنی میں جب اب فلو آ رہا ہے، کلر میں نہیں آ رہا، الوان میں نہیں آ رہا، اور عیوب میں بھی نہیں آ رہا، تو پھر یہ افعلو کا وزن اس کی ایک مؤنث ہوتی ہے. مؤنث تو وہاں پہ بھی تھی، لیکن وہاں مؤنث تھی، کون بتائے گا؟ اللہ اللہ. یہ تھی. میں نے آپ کو بولا نا، وہ یاد رکھ لے: اسودو اور سودا. سوداؤ. کتنا آسان طریقہ بتا رہی ہوں. حجر اسود، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک وائف تھی جو سیکنڈ نمبر پہ خدیجہ کے بعد آئی تھی ان کی زندگی میں. سودا. ہاں، وہ سودا تھی، ٹھیک ہے. ان کا وہ نام یاد رکھ لیں، مؤنث تھی اس لیے سوداؤ تھی. اسود تو نہیں ہو سکتی نا.
नहीं नहीं तो सौदाऊ। और फिर इन दोनों की जमा अगर लानी हो तो वो जैसे काला धन कहते हैं ना, सूद, वो हम्म, किस वजन पे है? सूदन। ये भी है फूलुन अब फूलन तो नहीं है ना, सौदा फोलन। फुउलुन, जो फोलन। सुमन बुकुमुन उमियुन। देखिए देखिए, फूलन कैसे होगा मुझे बताएं। फोलन। फूलुन सूदन है ना, सूदन। तो चलिए फूल ऑन पे कर लें। अगर आपको वो लग रहा है कि फूल ऑन है तो फूल ही बना दें, सही है, याद करें, सही बस। अच्छा, जी इसी तरह आपका जो बॉडी के होते हैं, जैसे अब बॉडी का बॉडी मुंह, बुकमुन, बा काफ मीम क्या होता है? बुकमुन। बुकमुन किसको कहते हैं? बुकमुन किसको तो कहते हैं? गूंगी गूंगी मुंह मुंह बंद कर, सुमन बुकमुन उमियुन। गूंगे को ये कहते हैं ना। जी मैम। जी तो इसको अफालू के वजन पे डालेंगे तो ये क्या बन जाएगा? अब का मुंह, है ना। जी अफलू के वजन पे डालें इसी रूट वर्ड को तो क्या बन जाएगा? अब का मुंह। मुंह मुंह तो ये मुजक्कर हो गया। मुंह अब इस वजन पे डालें तो ये जी बकमाऊ बन जाएगा। यहाँ जबर का ख्याल रखिएगा, सऊदाऊ है तो बकमाऊ बन जाएगा, बुकमाऊ नहीं कहना, बकमाऊ। बक अब ये मुअन्नस का वजन हो गया, ठीक है। अब इसकी जमा बनानी है तो जमा किस पे? इसी वजन पे, फोलन के वजन पे, ठीक है। तो वो क्या बनेगी? जी वो कुमुन। बुकमुन वो कुमुन बन जाएगी। तो प्लीज इनको ना एक दफा थोड़ा सा टाइम निकाल के ना, कोई अपने लिए मी टाइम निकालें, जैसे क्लास में निकालते हैं ना, ऐसे ही कुछ थोड़ा सा ना रात को सोने से पहले, या कोई और टाइम जो आपको सूट करता है, वो निकाल के जो मैंने पढ़ाया होता है उसको एक दफा दोहरा लिया करें। और 24 घंटे के अंदर, उसके बाद तो आपको याद ही रहेगा मैंने पढ़ाया क्या था। सही है। तो अच्छे स्टूडेंट जी बनेंगे तो फिर बाद में अच्छे टीचर भी बनेंगे। और नियत यही रखें कि अल्लाह ताला हम क्यों सीख रहे हैं। हम इसलिए नहीं सीख रहे कि हम दूसरों पे बढ़तरी जाहिर करें, कि हम तुमसे बेहतर है, हमारे पास नॉलेज है। ऐसा कभी नहीं करना। ये नियत रखें कि अल्लाह ताला मैं सीख रही हूं, तू मुझे सिखा दे, ताकि शायद मैं तेरी किसी मखलूक खुदा को फायदा पहुंचा सकूं। किसी को इल्म देना, पता है किसी के साथ सबसे अच्छी भलाई क्या होती है? उसको हिदायत दे देना, सीधे रास्ते की हिदायत दे देना। वो गलत रास्ते पे जा रहा है, चाहे दुनियावी एतबार से हो चाहे वो दीनी एतबार से हो। दीनी एतबार से तो बहुत फायदा है। आपने, एक बंदा है उसको कुछ पता ही नहीं है, आपने दो लफ्ज बोले और उसको हिदायत मिल गई। नमाज की फजीलत बता दी, नमाज की इंपॉर्टेंस बता दी, वो नमाज पे लग गया, अल्लाह से जुड़ गया, ठीक है ना। कोई ऐसी आयत शेयर कर दी, कोई ऐसी हदीस शेयर कर दी, आपको पता भी नहीं होता, आप बाद दफा पोस्ट करते रहते हैं, लेकिन कितने लोग जब उनको कर रहे होते हैं ना तो वो हिदायत पा जाते हैं, आपको पता भी नहीं होता कहाँ किसको किसके जरिए हिदायत मिल जाए। तो नियत रखें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला फिर वो काम भी करवा लेते हैं। तो ये आपका फिर इसमें तब्दील हो गया, ये उससे डिफरेंट है, ठीक है। इसमें आपका फलू वजन है और फोला है। उसमें फोला तो नहीं था ना, उसमें तो फाला था ना, जी सौदाऊ था ना जी उसमें। जी इसमें क्या है? उस्ताद फोला है। मसलन अकबरू, इसमें तब्दील है ना। अकबरू का मतलब होता है, अकबरू इज अ सुपरलेटिव डिग्री है, अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर का सबसे क्या बड़ा। मतलब है? कंपैरेटिव डिग्री है ये? नहीं। अल्लाह अल्लाह, सबसे बड़ा है। अल्लाह इज द ग्रेटेस्ट, है ना। तो अल्लाह सबसे जी बड़ा है, तो अकबरू जो है ये मुजक्कर का सीगा है, अल्लाह के लिए इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। अब इसी का मुअन्नस का लाना है तो वो हम क्या कहेंगे? फोला। यानी क्या बनेगा? फोला के वजन पे वही रूट वर्ड डालना है, काफ बारा। तो ये क्या बन जाएगा? कुबरा। कुबरा बन जाएगा, ठीक है। असगरु स्वाद गैन रा, तो क्या बन जाएगा? सुगरा सोगरा बन जाएगा। सुगरा हाँ, इसी पे हम अपने नाम रखते हैं ना, सलमा, बुशरा, है ना। बुशरा कितना जी प्यारा नाम है, बुशरा। तो ये इसका मीनिंग क्या होगा? ये फजीलत के लिए होता है, ये भी फजीलत के लिए। अच्छा, अब इन दोनों की जमा सालिम भी इस्तेमाल हो सकती है और मुकस्सर भी।
दोनों तरीके से आ सकती है। यानी ये जो दोनों है ना, मुजक्कर और मुअन्नस, ये मुजक्कर है और ये मुअन्नस है, इन दोनों की जमा सालिम भी ला सकते हैं और मुकस्सर भी ला सकते हैं। उसमें आपको जाने की जरूरत नहीं है, पहले आप बेसिक देख लें कि इसम तफजील जो है ये फजीलत देने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। और ये किस तरीके से इस्तेमाल होता है, ये मुरकब तौसीफी में भी इस्तेमाल होता है, शायद आगे कोई मिसाल आ जाए मैं आपको बताती हूँ। या फिर उसके बाद जो है ये मिन के साथ इस्तेमाल होता है, और तीसरा इस्तेमाल इसका होता है कि ये सुपरलेटिव डिग्री के तौर पर, अल्लाह अकबर। अब अल्लाह अकबर हूँ, अकबर हूँ है ये, क्योंकि ये आपका अफलू है तो अकबर हूँ है, तो आप गौर भी नहीं करते, आप अल्लाह अकबर कह देते हैं बस। तो ये आपका मुब्तदा बन गया। और अकबर हूँ क्या है, मैं मार्फा नहीं ला रही, मैं नकरा ला रही हूँ, ठीक है। या खबर होगा। अब एक पेज से मार्फा नहीं हो गया, नकरा ही है। तो ये आपका जी। क्या है, ये जुमला इसमिया बन गया। इसमें इसका ट्रांसलेशन आएगा, है का ट्रांसलेशन आएगा इसमें। लेकिन अगर मैं इसी को अलिफ लाम लगा देती हूँ तो फिर ये मुरक्कब तौसीफी बन जाए, बैलेंस हो जाए। दोबारा अल्लाह अकबर होता है, अल्लाहुल अकबरू नहीं होता, सही है। तो ये आपका जुमला इसमिया ही है। तो इसी तरीके से आप देखें तो फोला हो गया, फिर जमा जो है उससे आपको कोई गरज नहीं है। आपको सिर्फ देखें ये फोला क्या, ये मुअन्नस की गर्दान। अच्छा, इसमें फोला में देखें आप तो ये आखिर में अलिफ आ रही है। जिन अल्फाज के आखिर में अलिफ आती है वो तीनों हालतों में एक ही जैसे होते हैं, ठीक है ना। आप उनको बाद दफा मबनी भी कह देते हैं, जैसे मूसा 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 कहते हैं ना, बुशरा बुशरा बुशरा। जी। तो आपका ये तीनों हालतों में एक ही जैसा होता है, रफ़ई हालत, नस्बी हालत, जरी हालत, वाहिद की शक्ल में। और ये मुअन्नस से मुजक्कर नहीं है, ठीक है। और मुजक्कर में क्या था, मुजक्कर में आपका ये गैर मुनसरिफ था, क्योंकि उसके ऊपर अलिफ, खड़ी अलिफ नहीं आई थी। ये गैर मुनसरिफ है और ये दो शक्लें बदली कर है। अब इसकी जमा सालिम भी बन रही है, अफालूना भी बन रही है और अफाइलू भी बन रही है, तो ये एक अलग बात है। मुसन्ना तो वैसे ही बनेगा जैसे आप अलिफ नून जेर लगाती हैं तो बनाती हैं, ठीक है, या नून जेर बनाते हैं तो वही। तो ये तो बात की बातें हैं। अच्छा, इसी तरह फौला है तो इसकी भी जमा आप मुअन्नस भी बना सकते हैं और मुजक्कर भी बना सकते, ठीक है। मुजक्कर मुकस्सर भी बना सकते हैं और सालिम भी बना सकते। तो इस चीज में ना पढ़े, बेसिक चीज पकड़ लें कि इसम तब्दील के दो वजन है, मुजक्कर के लिए अलग है, मुअन्नस के लिए अलग है, और वो तीन तरीके से इस्तेमाल होता है, बस ये आपका काम है। अच्छा, अब इसमें वो क्या बता रहे हैं, कंपैरेटिव डिग्री। जैद उमर से ज्यादा अच्छा है, अब इसका तर्जुमा करें। जैद उमर से ज्यादा अच्छा है, पहले किसको लाएंगी, जैद। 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 आगे, आगे। जैद अहसनु मिन उमरन। उमर। अहसनु अहसनु मिन मिन उमरा। मिन उमरा। उमरा क्यों आया भाई, क्योंकि उमर क्या है, गैर मुनसरिफ है। गैर मुनसरिफ। हाँ, उमर का नाम ना, उमर रजी अल्लाह ताला का नाम गैर मुनसरिफ, हालांकि अरबी नाम है लेकिन वो इस वजन पे आ रहा है ना, ठीक है ना। वो गैर मुनसरिफ जो आते हैं ना, उसके लिए दो चीजें चाहिए होती है, मैंने बताया था कल कि गैर मुनसरिफ को दो प्रूफ चाहिए होते हैं। तो इसमें दो प्रूफ क्या है, एक तो ये अलम एक है, अमर अलम। जी। दूसरा क्या होगा, गैर अरबी नाम है। फू। उमर रुन होता है ना, उमर रू होता है, तो ये फू आलू के वजन पे है। अब इसके ऊपर जितने भी अल्फाज आएंगे ना फू आलू के वजन पे, ये सारे क्या होंगे, गैर मुनसरिफ होंगे। तो ये वजन है ना एक, जैसे आपका जी। मफाइलू वजन है और मफाइलू वजन है और वो फुअलाउ वजन अलाव। तो में, हाँ, इसी तरह ये इसका वजन है। तो इस वजन पे जो भी लफ्ज आएंगे फुअलाउ के वजन पे वो गैर मुनसरिफ हो, ठीक है ना। तो जी। इसकी मिसालें भी आती है ना, बहुत सारी मिसालें आती हैं इसकी। जैसे हमारी कौसे कजा जो होती है ना, उसको क्या कहते हैं, पूजा ऊ, रे, अरबी। रेनबो। हाँ, रेनबो जो होती है तो उसको पूजा ऊ कहते हैं। ये हाँ, पूजा हो, कौसे कजा होती है ना,
फुजाऊ कहते हैं, तो वो भी इसी वजन पे आ रहा है। तो बहरहाल इसके दो सबूत हो गए कि ये गैर मुनसरिफ है। तो जैद को पहले लाना है, फिर आपने इसमें तब्दील लाना है और मिन के साथ लाना है, क्योंकि दो लोगों में बीच में क्या हो रहा है, वो आपका कंपैरेटिव डिग्री है, मुकाबला हो रहा है। तब्दील बाज में इसम तब्दील खबर होकर आता है, लिहाजा नकरा होता है, हमेशा वक्त मुज़क्कर इस्तेमाल। अच्छा, तब्दील बाज जो होता है, जैसे आप यहाँ पे देखें तो अर्रजुलु आ रहा है, तब भी आलमु आ रहा है, रिजालु आ रहा है, ये मैंने पहले आपको बताया है, ठीक है। मिन के साथ जब इस्तेमाल होता है तो पीछे कुछ भी आ रहा हो, मुजक्कर हो, मुअन्नस हो, मुसन्ना हो, जमा हो, आपका आगे जो आएगा, कौन मिन से पहले कौन सा सीगा आएगा, मुअन्नस का नहीं आएगा, मुजक्कर का ही आएगा। मुज़क्कर। ये मैंने ऊपर आपको पॉइंट लिखवाया है, तो यहाँ पर जी उसकी मिसाल भी आ गई। तो बुक में, आपकी बुक में लिखा हुआ है, ये पेज नंबर देख लें, या इसमें तब्दील मैं पढ़ा रही हूँ, तो 235 पेज पे, तो ये जी सारी मिसालें दी हुई हैं। अब ये कुरान मजीद की मिसाल है, वल वल फितनतु अकबरु मिनल कत्ल, दो चीजों में मुकाबला हो गया, फितना और कत्ल में, ठीक है। और जो मिन के बाद आएगा ज़ाहिर मजरूर होगा ना, मिन ज़ईदिन लिखा है ना, आपने ऊपर क्या लिखा है, यहाँ पे उमरा लिखा है, तो वो मजरूर ही है ना। जी मिन उमरा लिखा है तो वो मजरूर ही है ना, सही है ना। तो मिन के बाद अल मजरूर होगा, सारे मजरूर हैं, चाहे जबर के साथ मजरूर हो रहे हैं, चाहे जेर के साथ हो रहे हैं। पीछे कुछ भी आए, आगे आपने बहुत मुजक्कर का, ये बहुत ही एडवांस लेवल की बात है। अगर इस पॉइंट को आप पकड़ जाते हैं ना, आपने कभी भी यहाँ मोनस नहीं लानी, ठीक है। मोनस का सीगा फौला नहीं लाना मिन के साथ जब आया, तो वैसे फौला लाए, कोई मुश्किल नहीं। जैसे आप कहते हैं ना कि कोई भी नाम लें, आमिना तू लगाएं, और आमिना का आप क्या करें, आमिना तू होता है, अब उसका क्या करना है आपने, आमिना, आमिना भी कहते हैं और आमिना भी कहते हैं, दोनों तरफ से। आमिना तू, अब आप उसकी सिफत लगाएं, मुजक्कर का सिगा लगाएंगे। हाँ, तो नहीं, आमिना के साथ अलग से, अलग से अगर आपने आमिना, जब कंपैरेटिव में लाना है ना, तो फिर ये रूल है। जब आप अच्छा मिन के साथ इस्तेमाल नहीं कर रहे, फर्ज करो कि मुरक्कब तौसीफी बना रहे हैं या मुरक्कब इजाफी बना रहे हैं, यानी सुपरलेटिव डिग्री में लाना चाहते हैं, तो फिर आपने वो नहीं करना, फिर आपने मोनस के साथ मोनस, मुजक्कर के साथ मुजक्कर। अच्छा, अना अक्सरू, अब देखें, अना अक्सरू मिन का मालन, अब ये दो चीजों में हो गया ना, मिन के साथ इस्तेमाल है, तो मुजक्कर ही आ रहा है ना। जी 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 उस्ताद साहब। अजलमू मन के साथ आ रहा है, तो मुजक्कर ही आ रहा है, ठीक है। और यहां भी मुजक्कर ही आ रहा है, पीछे कुछ भी हो, दो मिन आ गया तो फिर आपने मुजक्कर ही लाना है। और कुरान मजीद पे गौर किया, अगर जब इस तरह की मिसालें आती है ना, इसम तब्जील आता है और मिन के साथ आता है, तो फिर आप देखा करें, आपको पता चलेगा। तब्जील कुल क्या होती है, तब्जील बाज पढ़ ली, तब्जील बाज हमने अभी पढ़ी है, कंपैरेटिव डिग्री, यानी एक को एक पर, और सुपरलेटिव डिग्री भी मैंने सब पढ़ा है। सब बात इसमुल सुपर, तफसील। हाँ, सुपरलेटिव पहले मैंने पढ़ाई थी, ठीक है, कुल्ली तौर पे, ठीक है। कुल्ली तौर पे यानी हामिद क्लास में सबसे लंबा लड़का है, सबसे लंबा, तो ये सुपरलेटिव डिग्री होगी ना। अल्लाह सबसे बड़े हैं, तो ये सुपरलेटिव डिग्री होगी, इसमें मिन का इस्तेमाल नहीं होगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर वो सुपरलेटिव डिग्री है। कंपैरेटिव डिग्री में दो बच्चों का मुकाबला होता है, जो उसको कहते हैं हम, ये बाज, तफजील बाद, तफजील कुल, और अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, तफजील बाज, इसम तफजील जो है खबर हो करते, ये तो मैंने करवा दिया। तफजील कुल, तफजील कुल क्या है, ये सुपरलेटिव डिग्री है, दो ही तरह की हो गई, नहीं, एक तफजील बाज होती है, एक तफजील कुल होती है। आता तीन तरीके से है, आता तीन तरीके से कैसे है, मुरकब तौसीफी भी बन के आ सकता है, मिन के साथ भी आ सकता है, और मुरकब इजाफी सूरत में भी आ सकता है। लेकिन उसकी इसम तब्दील की जो है वो दो ही किस्में, एक तब्दील कुल, एक तब्दील बाज है। अभी हम कुल पढ़े, बाज हमने पढ़ ली, कंपैरेटिव भी कुल पढ़े।
اچھا، تمام اشخاص تمام چیزوں کے مقابلے میں زیادہ بتانا، اسے سپرلیٹو ڈگری، مثلا زید سب سے اچھا ہے، سب سے اچھا ہے، ٹھیک ہے، سب سے اچھا ہو گیا، اب کمپیریٹو ڈگری تو نہیں ہے نا یہ، تو اس کا نہیں ترجمہ نہیں، کریں، ہاں اس کا ترجمہ کریں کیا ہوگا، زید سب سے اچھا ہے۔ سب سے اچھا ہے. ہم، زید حسن، ہاں زید استاذہ. حسن. زید زید احسن. احسن، جیسے اللہ اکبر ہوا نا، یہ سپرلیٹو ڈگری ہو، زید احسن بس. سب سے اچھا ہے، جیسے اللہ جی. اکبر، اکبر، تو یہ آپ کا خلاص. کیا ہے، ہاں، تو باقی سب سے، ساری چیزوں سے سب سے اس کو اچھا کہہ دیا۔ اسم تفضیل کو تفضیل کل کے مفہوم میں استعمال کرنے کے دو طریقے ہیں۔ ایک کون سا طریقہ ہے، تفضیل کل کو، ایک تو من والی ڈگری ہے وہ ہو گیا، اور ایک تفضیل کل ہے۔ تفضیل کل، اور جو من والا ہے اس کو کیا نام ہے، تفضیل، Compare- تفضیل کا مطلب آپ کا فضیلت ہے، ٹھیک ہے، تفضیل بعد. تفضیل بعد. ہاں وہ تفضیل بعض ہے، بعض کو بعض کے اوپر ہم کیا کریں، بعض جو ہوتا ہے نا، من کا مطلب بعض ہوتا ہے، عربی میں جی. من کا مطلب بعض ہوتا ہے، اس لیے اس کو تفضیل بعض کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، جیسے آتا ہے جی. نا مما رزقناہم، تو من آ رہا ہے نا اس میں، جی. اس میں سے بعض جو ہم نے تمہیں رزق دیا اس میں سے بعض خرچ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، تو بعض جی. کا مطلب کیا ہے کہ تھوڑا بہت، زیادہ پورا ہی نہیں دے دینا اللہ کے رستے میں، بعض، ٹھیک ہے نا، جی. جیسے ہم کہتے ہیں کہ کل ہا من ہاذا، کل کھاؤ من ہاذا، من ہاذا کا کیا مطلب ہے، من کا مطلب یہاں پہ کیا ہے کہ پورا کھا لو، نہیں، یہ جو میں نے آپ کے آگے رکھا ہے نا اس میں سے کچھ کھا لو، جب مہمان آتا ہے تو ہم یہی کہتے ہیں نا، مہمان جی. جب کچھ لے نہیں رہا ہوتا تو ہم کہتے ہیں کل من ہاذا، کچھ تو لے نا، ہے نا، کل من ہاذا، تو یہ اس طرح سے من کا مطلب ہے بعض، تو اب یہ من کے ساتھ اچھا، بہرحال، تو وہ میں کیا کہہ رہی تھی، تفضیل بعض ہوتی ہے، اور پھر تفضیل کل میں دو طریقے سے آتا ہے، ایک مرکب توصیفی بن کے، جیسے یہ والا آ رہا ہے، یہ والا آ رہا ہے، یہ والا آ رہا ہے، یہ سب مرکب وہ بن رہے ہیں، بہت ساری مثالیں آ گئی، لیکن میں آپ کو جو مثال دینے والی تھی میں قرآن سے دینے والی تھی، اور مجھے یاد نہیں آ رہا اس کی صفت، تو شروع میں تو الاحزاب ہی ہے، لیکن آگے مجھے، اب یہ آخری پاروں میں آتا ہے، آخری پاروں میں کیا، مطلب ہے آخری پارے میں آتا ہے، مثالیں آتی ہیں اس کے، آپ دیکھیں تو آپ کو وہاں پہ ملیں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیں، مذکر واحد کے ساتھ واحد استعمال ہوا ہے، مثنیٰ کے ساتھ مثنیٰ استعمال ہوا ہے، جمع کے ساتھ جمع استعمال ہوا ہے، مؤنث کے ساتھ مؤنث، اس کی بھی مثنیٰ کے ساتھ، یہ اس طریقے سے جب مرکب توصیفی میں ہوگا تو چاروں حالتوں میں برابر ہوگا، ادھر بھی جمع ادھر بھی جمع، ادھر مؤنث ادھر مؤنث، صحیح ہے، ادھر مرفوع ادھر بھی مرفوع، اور ادھر معرفہ ادھر بھی معرفہ، تو یہ آپ کا اس تفضیل کل کی پہلی قسم ہے، مرکب توصیفی بن کے آنا، اور دوسری قسم جو مرکب ہوتی ہے اضافی. وہ ہوتی ہے آپ کی مضاف الیہ اضافی. بن کے آنا، یہ دوسری صورت، یہ پہلی صورت تھی کہ اسم تبدیل کو معرف باللام کر دیں اور مرکب توصیفی بنا دیں، یہ خود میں نے پہلے پڑھایا بھی ہے آپ کو، لیکن پہلی دفعہ میں چیزیں سمجھ نہیں آتی صحیح، کچھ چیزیں مس ہو جاتی ہیں، کوئی ادھر ادھر کوئی دھیان ہو گیا، اس لیے اس کو میں نے کہا یہ ٹاپک جو ہے اس کو دوبارہ پڑھانا چاہیے، کیونکہ یہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ آپ کا دیکھیں، اسم تبدیل کو الف لام کے ساتھ لائے تو آگے بھی الف لام کے ساتھ ہی لانا ہے، صحیح ہے، اور سیم لانا ہے، ادھر مذکر ادھر مرکب توصیفی، چاروں حالتوں میں برابر ہے۔ پھر اسم تضعیف کو مضاف بنا کے لائیں تو یہ آپ کی کون سی ہو جائے گی، یہ تبذیل کل ہے، یہ بھی تبذیل کل ہے، یہ بھی تبذیل کل ہے، یہ مرکب توصیفی کی شکل ہے اور یہ مرکب اضافی کی شکل ہے، سمجھ آ رہی ہے جی. نا باتیں؟ جی. تو لائیو کلاس کی بہت برکت ہوتی ہے، لائیو کلاس جو ہوتی ہے، لائیو کلاس کو استعمال کیا کریں،
ध्यान पूरा होता है और बिल्कुल अपने आप को फारिग करके बैठिए, नहीं कि चूल्हा जल रहा है और आपका ध्यान आंडी में रखी जल ना जाए, नहीं ऐसे नहीं। बिल्कुल अपने आप को फारिग करें, आग भी लग सकती है, बिल्कुल बंद करके सब चीजें सेटिस्फाई होके आप अपने ध्यान से पूरे सेलफोन लेके और पढ़ने की एक जगह बनाएं। ये नहीं कि कभी आप सोफे पे पढ़ रहे हो तो कभी आप बेड पे पढ़ रहे हो तो कभी आप चलते फिरते पढ़ रहे हैं, ऐसे नहीं करना होता। पढ़ने की एक जगह बनाएं, इससे बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन जो होती है ना उसमें फायदा होता है। क्यों कहते हैं हिफ्स करने वाले स्टूडेंट को एक ही कुरान यूज किया करें? एक ही रखना है आपने, चाहे कोई भी रख ले। कोई भी सूरा हिफ्स करनी है तो आपको एक कुरान, ये नहीं कि कभी इस कुरान से पढ़े कभी वो तो फिर आपके जहन में कोई पिक्चर ही नहीं बनेगी उसकी, इस लाइन में क्या था तो इस लाइन चौथी लाइन में। तो उसूल होते हैं हर काम के। तो अब यहां पर क्या है, मानेंगे ना ये बात कि एक जगह बैठ के पूरी कॉन्सेंट्रेशन से पढ़ना है। क्यों, आगे जो हम पढ़ने वाले हैं इसलिए चीजें फिर आती भी कच्ची पक्की है ना, कुछ इधर से ले लिया कुछ उधर से ले लिया, मुंह मारी जैसे जानवर होते हैं ना खेत में जाके, तो कुछ इस खेत से चर लिया कुछ उस खेत से चर लिया, पूरा अपना सबका बिगाड़ के आ गए, लिया कुछ भी नहीं। तो ये होता है इसको तब्दील कुल कहते हैं। मुरक्कब इजाफी आपको पता है कैसे होता है, उसमें अफअलु का जो सीगा है वो पहले इस्तेमाल होगा और इसके ऊपर पेश भी आ सकती है और पीछे से कोई आमिल आए तो जबर जेर भी आ सकती है, ठीक है। मुजाफ का आपको रूल पता है ना कि इस पे तीनों हरकत आ जाती हैं। और ये मुजाफ के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है इसम तब्दील अफअलु का वजन, और ये क्या है आगे मुजाफ इलैह आ रहा है हम्म, और जमा का सीगा आ रहा है, अरहमुर राहिमीन अहसनुल खालिकीन। तो खालिकीन जमा है ना, जी मार्फा है और जमा है, और उससे पहले मुजाफ क्या है वो नकिरा है मुरक्कबे साथ। अच्छा, तो बर्तरी का नमक। अच्छा जी, तमाम लोगों से ज्यादा आलिम, तमाम लोगों से ज्यादा इल्म वाला, यानी लोगों में बर्तरी है उसको सबसे ज्यादा इल्म वाला। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर आप देखें तो जब इसम तब्दील मुरक्कब इजाफी की सूरत में जुमले में खबर बनकर इस्तेमाल हो तो उस वक़्त अदद और जिन्स के एतबार से उसका अपने मौसूफ यानी मुब्तदा के मुताबिक ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आप इसको याद रख लें, बड़ी बात है। कुरान में इतना ही आता है, उसको आप पहले सीख लें, फिर बाकी बातें जो है ना खुद ही आ जाती है। मैं बता देती हूँ वैसे आपको यहाँ पे क्या हो रहा है, लेकिन इसको इतना करने की जरूरत नहीं। जैसे कह रहे हैं ना जईदुन, अब ये क्या है, ये खबर बन के आ रहा है, सही है। और ये इस्म तस्दीर का सीगा है और अन्नासी है, ये खबर बन रही है मुरक्कब इजाफी बन के। तो ये कह रहे हैं कि मुब्तदा के यानी जिन्स और अदद के एतबार से, वैसे तो मुब्तदा और खबर क्या होते हैं, जिन्स और अदद के एतबार से मुताबिकत रख, मुताबिक। मुताबिकत, ये जी जुमला याद रखें। मुब्तदा और जी खबर अदद और जिन्स यानी नंबर्स और जेंडर के हिसाब से मुताबिकत जरूरी है, जी ठीक है। लेकिन यहां पर वो कह रहे हैं कि जरूरी नहीं है, ठीक है, जरूरी नहीं है। अब देखें वो यही बात बता रहे हैं कि मरियम आया तब भी अफजल आ रहा है, हालांकि ये मरियम के जी साथ मुअन्नस आना चाहिए। यहाँ तो समझ में आता है कि मुजक्कर के साथ मुजक्कर आ गया, लेकिन यहाँ तो मुताबिकत नहीं हो रही ना। हम्म मरियम के साथ अफजल तो नहीं आना चाहिए, नहीं क्या फौला आना चाहिए ना, ये आना चाहिए ना, है ना। हम्म तो ये आप इसमें आपके पास वो होता है कि आप दोनों ला सकते हैं, मुताबिकत ला भी सकते हैं और मुताबिकत नहीं भी ला सकते, यानी आपके पास चॉइस हो गई। तो अफजलू भी जी कह सकते हैं, अफजल निसाई, और मरियमु फुजलन निसाई, फोला के वजन पे है ना। जी तो अल अंबिया वो अफजलू कह सकते हैं, और अफजलू भी वाहिद मुजक्कर का सीगा भी ले आए और जमा का भी ला सकते हैं, इसके मुताबिक भी ला सकते हैं, और ये जमा है और वाहिद भी ला सकते हैं। हाँ, ये वाला मैं आपको बता रही थी जो मेरे जेहन में नहीं आ रहा था ना, कुरान की मिसाल। अब मुझे बताएं यहाँ पे अफजलू का सीगा क्या बन के आ रहा है, किस सूरत में आ रहा है। ये तब्जीले बाज है, ये तब्जीले कुल है, इस तफसील कुल। कुल है, कुल है। कुल
ٹھیک ہے. اور کیا بن کے آ رہا ہے؟ توصیفی کی شکل ہم میں مرکب توصیفی. من کے ساتھ نہیں آ رہا، نمبر 1. نمبر 2 یہ آ رہا ہے مرکب اضافی بن کے بھی نہیں آ رہا. اور نمبر 3 مرکب من کے ساتھ تو بالکل نہیں آئے گا، کیونکہ تو تبذیل بعض ہوتی ہے نا. تو آپ نے کہا یہ جی تبذیل کل ہے، تو اب اس میں 2 قسمیں ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے مرکب مرکب توصیفی اور ایک ہوتی ہے مرکب اضافی. ٹھیک ہے نا. تو اب یہ کیا ہے؟ توصیفی. توصیفی ہے. تو یہ آپ کا اسم ذات ہے اور اس کی صفت بن کے آ رہا ہے افضلو کا صیغہ. اب یہ آپ کا مذکر اگر یہ پیش ہوتی تو یہاں بھی پیش آتی، جیسے اللہ اکبر ہے نا. جی جی. اس اللہ اسم ذات ہے اور اکبر اس کی صفت آ رہی ہے. لیکن یہاں پر کیا ہے، یہ چونکہ جملے میں استعمال ہو رہا ہے تو جملے میں پھر آپ کا یہ چینج ہوتی ہے نا حرکت. تو یہاں پہ منصوب کیوں آ رہا ہے؟ یہ العذاب منصوب آ رہا ہے. کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے نا اس کا سر. مفعول بن رہا ہے. دیکھیں مفعول بن بھی رہا ہے کہ نہیں بن رہا؟ کہیں صفت بن تو رہا نہیں ہے. بن رہا. آپ دیکھیں کیا بن رہا ہے. فَيُعَذِّبُهُ اللہ. اللہ کیا ہے؟ لفظ جلالہ فاعل کیا ہے؟ ہے. فاعل ہے. اور ہو کیا ہے؟ صفت ہے یہ ہو کیا عذاب. ہے؟ یہ کیا ہے؟ ہو کیا ہے؟ لا مفعول دے ہے رہا ہے. یہ مفعول ہے، فاعل تو نہیں بن سکتا. ہاں، جو ضمیر صاف نہیں نظر آتی ہے مفعول ہوتی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد آپ دیکھیں تو عذبا یو عذب کون سا باب ہے؟ يحسب افعال. تفصیل. تفعیل ہے. آپ ٹھیک ہے نا. تفصیل. اگر مضارع پہ پیش آ جائے اور وہ مجھول نہ ہو تو پھر وہ 3 باب ہو سکتے ہیں نا. باب فعال جی بھی ہو سکتا ہے، تفعیل بھی ہو سکتا ہے، مفعلہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہاں پہ یہ باب تفضیل ہے. تو اس کے اندر تو فاعل نہیں ہے کیونکہ پہلا صیغہ ہے، تو اس میں باہر بھی آ سکتا ہے، تو اللہ فاعل ہے. یہ مفعول ہو گیا. تو بس عذاب دے گا اس کو اللہ. کیسا عذاب؟ بڑا عذاب. بڑا بڑا سا. عذاب. سب بڑا عذاب سب سے بڑا ہے یہ عذاب. صفت. یعنی یہ تفضیل کل ہے، تو کل کا مطلب ہے سپرلیٹو ڈگری ہے. جی جی تو یہاں اکبروں کو کمپیریٹو نہ جی سمجھے، جی. تھوڑا چھوٹا موٹا عذاب نہیں، سب سے بڑا عذاب، گریٹسٹ پنشمنٹ جو ہوتی ہے نا وہ والے. تو اس طریقے سے جب آپ قرآن کو پڑھیں گے تو پھر قرآن تو اترے گا نا اندر. اگر اس کے آگے پیچھے کی بھی آیتیں پڑھیں تو پھر کیا بات ہے. اور بعد اب ہمیں رٹی ہوتی ہیں، ہمیں بھی کیا ہوتا ہے، لیکن ہمیں میننگ کچھ چیزیں سمجھ میں نہیں آتی کہ کیا ہو رہا ہے. اللہ اس میں کہہ رہے ہیں کہ اس کو اللہ پس عذاب دے گا. اس کے پیچھے جو آیت ہے نا وہ بہت پاورفل آیت ہے، اس کو بھی دیکھیے گا. سورۃ الغاشیہ کی آیت ہے 24. ٹھیک ہے. بڑا عذاب. ہاں جی. فَيُعَذِّبُهُ اللہ عذاب دے گا اس کو سب سے بڑا عذاب. تو یہ مرکب توصیفی کی صورت میں یہاں پر آ رہا ہے. اور یہ کیا بن رہا ہے پھر جملے میں؟ کیا بن رہا ہے؟ اس کو کیا بنائیں گے؟ مفعول تو ہم نے بنا لیا، فاعل بھی نہیں، بنا لیا. حال بنائیں گے. العذاب الاکبر مرکب توصیفی بن کے اسم تفضیل آ رہا ہے نا، یہاں پہ اس کی صفت بن رہا ہے. تو اب یہ موصوف صفت تو خود ہی بن گئے، تو پھر ان کو تو ہمیں کسی کی صفت بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا پیچھے، اور نہ بن رہی ہے. تو یہ سپرلیٹو ڈگری آ رہی ہے یہاں پر، عذاب کی سپرلیٹو ڈگری آ رہی ہے. تو اس کو مرکب توصیفی کہہ کے چھوڑ دیں. اچھا، زبر کیوں آ رہی ہے؟ تو اس کو پھر سیکنڈ مفعول بنا دیں. حال بنا سکتے ہیں، اور کیا بنا، تمجیز بنا سکتے ہیں. تمجیز نکرہ ہوتی ہے، واحد ہوتی ہے نا. تو اس کو کیا بنا سکتے ہیں؟ اور کیا بنا سکتے ہیں؟ ایک تو مفعول ثانی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ضرور زیادہ امپورٹنٹ ہے. پھر دوسرا یہ بن سکتا ہے کہ یہ آپ کا ایک اور حال بن سکتا نہیں نہیں، آپ ایک اور چیز کی طرف جا ہی رہے. میں کب سے ویٹ کر رہی ہوں کہ آپ اس چیز کی طرف جائیں. مفعول مطلق بن رہا ہے. ہے. جی جی. اس طرح میں آپ کو سپون فیڈنگ کروں گی نا تو پھر آپ کو نہیں آئے گا. آپ خود سوچا کریں کہ یہاں پر جو روٹ ورڈ ہے اسی سے آگے مصدر آ رہا ہے نا، اور اس مصدر کی صفت بھی آ جاتی ہے آگے کبھی کبھی.
जिक्रन कसीरन, तो जिक्रन क्या है, उज़कुर रब्बका, ठीक है, जिक्र करो अपने रब का, जिक्रन कसीरन, तो जिक्रन क्या है, वो आपका क्या है, उसकी उज़कुर की उसी रूट से आपका आगे मस्दर आ रहा है, फिर उसकी सिफत कसीरन आ रही है। तो ऐसे जो आता है मफूल, इस तरह का जो मफूल आता है उसे मफूल मुतलक कहते हैं। और ये मफूलन फी ही के अलावा होता है जुमले में। मफूलन बी ही आए या ना आए, इसने आना है, ये आएगा, अब फिर भी आएगा ये, अगर मफूलन बी ही नहीं आ रहा, लेकिन मफूलन बी ही के साथ भी आ सकता है। जैसे मफूलन फी होता है ना, कभी कभी अकेले आ जाता है, और कभी कभी मफूलन बी ही भी आ रहा होता है, फी भी आ रहा होता है। आपको समझ आया ये क्या बन रहा है, मफूल मुतलक बन रहा है, उसकी सिफत आ गई, मुरकब तौसीफी बन के ये मफूल मुतलक बन रहा है। ठीक है, कभी कभी इसको निकाल भी देते हैं और सिर्फ इसको ले आते हैं, सिफत को ले आते हैं। ठीक है ना, उस्ताज़ एक सवाल पूछना था आपसे। बोले। इस आप जैसे इसम तब्दील हमें पता है मुश्तक इसम में आता है ना, हम्म तो ये जो इसकी जो बाद और कुल, ये जो हम्म दोनों इसकी वो है टाइप्स हैं, तो हम्म ये भी इसमें मुश्तक है? ये इसम तब्दील है ना, तो फिर वो किस तरह से इस्तेमाल हो रहा है वो आपका है। तो वो या किस तरह, इसमें नहीं या उसके इसमें नहीं, जो इसम इसमुल इस फाइल नहीं, और इसम तब्दील के इस्तेमालात बताए जा रहे हैं आपको कि वो इस्तेमाल कैसे होगा। मिन के साथ इस्तेमाल होगा, वो आपका मुरकब तौसीफी बन के भी आ जाएगा, वो आपका फिर वो सुपरलेटिव भी हो जाएगा। मतलब सुपरलेटिव तो है, ये भी सुपरलेटिव है, लेकिन वो जो होगा, एक मिन के साथ इस्तेमाल है, एक मुरकब तौसीफी, और तीसरी क्या चीज है, वो आपका मैंने क्या बताया कि वो मुरक्कब इजाफी। मुरकब इजाफी। तो ये तीन उसकी टाइप्स हैं, यूज हैं उसके कुरान मजीद के अंदर। और इसम तब्दील तो सारे ही हैं, और वो सिफ्त मुशब्बा का सीगा है। चाहे अलवानो यूब उसमें आए तो भी वो सिफ्त मुशब्बा है, यानी इसम मुबालगा की जो टाइप्स हम पढ़ रहे हैं ना, इसम मुबालगा उसके अंदर ये आ रहा है, इसम तब्दील आ रहा है। और अभी आगे क्या, अच्छा अब ये वाला देखें, अलअशका, ये भी आपका फलू के वजन पे है। सोचा आपने कभी कि यह फलू के वजन पे है? और ये वाला कुबरा, ये मुअन्नस है, और ये क्या है, ये मुजक्कर है या मुअन्नस है? ये तो नजर आ रहा है कि ये मुअन्नस है ना, कुबरा पे फोला के वजन पे है, तो ये आपके इसम तब्दील का सीगा है, लेकिन मुअन्नस का है। ठीक है। और अन्नार क्या है, मुरकब तौसीफी की शक्ल में आ रहा है कि नहीं आ रहा? और इसका मफूल बन अल्लाजी यसला, यसला दाखिल किया जाएगा अन्नार अल कुबरा, बड़ी आग में। और बड़ी आग की छोटी मोटी नहीं, सबसे बड़ी आग, सुपरलेटिव डिग्री, यानी तब्दील कुल है ना, तो इसका मतलब है सुपरलेटिव डिग्री है, मिन के साथ नहीं आ रहा। सिर्फ मिन के साथ आएगा तो फिर वो तब्दील बाज होगा। समझ आइए? तो यहाँ पे देखें मुरकब तौसीफ की शक्ल में, और यहाँ पर क्या है, अल अश्का क्या कहेंगे, ये बन रहा है वयतजन्नबूहा, हा की जमीर मफूल बनेगी या फाइल बनेगी? मफूल बनेगी। जो जमीर साफ नजर आती है ना, वो मफूल बनेगी। इसका मतलब क्या होगा लश का? और इज्तनाब के मानी में है ना, बाब इख्तियार, जी बदबख्त, और सबसे बड़ा बदबख्त, और इज्तनाब करेगा उससे, कोई होगी चीज, पीछे अब पूरी आयत नहीं आ रही ना, तो अल अश का सबसे बड़ा बदबख्त, शकी और कल्ब कहते हैं ना, शकावत से है ना ये लफ्ज, हम्म तो ये उससे, या फलू का वजन है, अफ अलू, ठीक है ना, अफ अलू, या से पहले जबर आए तो खड़ी जबर पड़ी जाती है, अल अशका। अब ये देखेंगे सुपरलेटिव, ये भी कुल है, लेकिन ये मुरकब इजाफी की सूरत में है। सही है। और ये क्या है, अलैहिस्सलाम कमिल हाकिमीन, तो ये भी आपका मुरकब इजाफी बन रहा है यहाँ से। सही।
اب لیسا کی خبر پہ دیکھیں بی آ رہا ہے. نفی میں زور پیدا کرنے کے لیے ماں کی خبر پہ بھی، ماں کی خبر بھی منسوب ہوتی ہے اور لیسا کی بھی منسوب ہوتی ہے، لیکن زور دینے کے لیے بی لا کے اس کو مچوڑ کے. ابھی دیکھیں وہ بتا رہے ہیں خیرن اور شرن کے بارے میں بات. ٹھیک ہے، یہ بھی اسم تفضیل کے ہی بعض اور تفضیل کل دونوں طور پر استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، استعمال تو دونوں طرح سے ہے، بعض بھی اور کل بھی ہے. لیکن جب تفضیل بعض آئے گا تو من کے ساتھ استعمال ہوگا، دو لوگوں میں مقابلہ ہو جائے گا. اور یہاں پہ کیا کل میں کیا ہوگا کہ پوری سب سے زیادہ اچھا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں کون سا ہے یہ والا، انا خیر من ہوں، تو بعض ہے یا کل ہے؟ تفضیل بعض ہے یا کل ہے؟ باز. بعض ہے، من کے ساتھ آ رہا ہے نا. جی من کے ساتھ جب آئے گا نا فل تفضیل، یا اخیرو ہے نا، اخیرو من ہو تو خیرن کہتے ہیں اس کو، اخیرو نہیں کہتے من ہو. کیوں یہ اتنا استعمال ہے نا عربی میں اس کا، کہ لفظ کا شر کا اور خیر کا، کہ انہوں نے کہا یہ اخیرو اشرو تو بولنا بڑا مشکل ہمارے لیے، بار بار بولنا ہے، تو انہوں نے اس کو وہ کر دیا. تو یہ سمجھ آئیے. اور نیچے والی مثال پڑھیں، کیا ہے؟ اولئکا اولئک ہم ہم شر شر البریہ. البریہ. اب شر بھی اشررو ہے، اور یہاں پہ کیا بن کے آ رہا ہے؟ یہاں من کے ساتھ استعمال ہے، یہاں بعض ہے یا کل ہے؟ کل. کل. جہاں پہ من نہیں ہوگا نا پھر وہ کل ہی ہوگا. من نہیں ہوگا تو کل ہوگا، من ہوگا تو بعض ہوگا. کتنی اچھی طرح میں نے سمجھا دیا. ایک ہی ٹاپک کو میں نے دوبارہ آج وہی ریپیٹ کیا، جی کیونکہ ایک دفعہ میں چیزیں سمجھ نہیں آتی، کچھ چیزوں کو دوبارہ پڑھانا پڑتا. اب وہ کہہ رہے ہیں اگر قرینہ موجود ہو تو حرف جر اور اس کے بعد والے اسم کو حذف کیا جا سکتا ہے. جیسے ابھی اس میں دیکھیں مثال انہوں نے دی ہے، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقی. خیر کیا اخیرو ہے، اور سپرلیٹو ڈگری ہے یا یہ بعض ہے یا کل ہے؟ سارا کل ہے. ہم، سب سے زیادہ یہ افلو کا وزن ہے، اور یہ بھی افلو کا وزن ہے. تو یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے. معرفہ تو نہیں آ رہا نا، مرکب توصیفی تو نہیں ہے، تو یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے. تو آخرت کیا ہے؟ زیادہ بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے، سب سے بہتر ہے اور سب سے باقی رہنے والی ہے. یعنی اس کو فنا نہیں ہے، بقا ہے اس آخرت کے بارے میں. سورۃ الاعلی. تم کیا کرتے ہو؟ آسر یوسرو کا مطلب ہوتا ہے آسرا. باپ کون سا بن رہا ہے؟ آسرا یوسرو، پیش آ گئی اور مجہول بھی نہیں ہے. باب ٹھیک ہے، افعال. باب افعال ہے. دو حمزے آ گئے نا، ایک حمزہ شروع، روٹ ورڈ کا ہے حمزہ سارا، اور ایک ورڈ. تو سرونا بلکہ تم ترجیح دیتے ہو. آسرا کا مطلب اثر نہیں ہے، عربی میں آسرا کا مطلب ہے ترجیح دینا. الحیات الدنیا مفعول بنے گا نا، مرکب توصیفی بن کے مفعول بن رہا ہے، یہ فاعل ہے. بلکہ تم سب ترجیح دیتے ہو دنیا کی زندگی کو. اور اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں؟ والا آخرت. آخرت کیا ہے؟ مؤنث ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ اخیرو مذکر آ رہا ہے، اور یہ بھی کیا ہے؟ اب کا، با کاف یا سے، یہ بھی افعلو کا وزن ہے. صحیح ہے. تو یہ اس طرح سے تھا، اب کا افعلو کے وزن پہ، اب کا یو تھا،
آپ کیا ہوتا ہے یا سے پہلے زبر ہو جائے تو کھڑی زبر پڑھتے ہیں، اور یہ تو یا پہ یا اپنے اوپر ٹکنے ہی نہیں دیتی نا، اس کو تو ساکن کر دیتے پیش کو تو یا کا بن گیا، یا فلو کا وزن ہے. حالانکہ دیکھیں یہاں مؤنث آ رہی ہے لیکن آگے دونوں مذکر آ رہے ہیں صفت کے طور پہ. تو یہ آپ کا یعنی مبتدا خبر جب ہوتے ہیں نا تو پھر اس میں مطابقت ضروری نہیں ہے جو انہوں نے بتایا ہے. پھر آپ مؤنث بھی لا سکتے ہیں اس کے آگے، قرآن میں چینجنگ نہیں کر سکتے، لیکن اگر آپ خود کچھ کمپوزیشن اپنی بنا رہے ہیں تو پھر آپ اس کو مؤنث بالآخرۃ یہاں پر اس کی مؤنث فولا بھی لا سکتے ہیں اگر آتی ہے تو فولا لے آئیں، اور ابقا کی بھی لا سکتے ہیں. اس میں تو کچھ ایسی بات ہی نہیں تھی. اچھا دنیا کیا ہے؟ دال نون بہت سے، یہ مؤنث لفظ ہے. یہ دنیا کیا ہے؟ مؤنث ہے. اس لیے دیکھیں نا دنیا یہ بھی مؤنث ہے، یہ اس کی صفت بھی الحیات الدنیا. ٹھیک ہے، دنیاوی زندگی، اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ دنیاوی زندگی. بلکہ تم سب ترجیح دیتے ہو دنیاوی زندگی کو، اور آخرت جو ہے وہ خیرون وہ آپ کا. اچھا والآخرت خیرم من، اب یہاں من کے ساتھ آیا وہ اب کا منہا یا دونوں، تو یہ آپ کی تفضیل بعض ہوگی. اچھا اس کے بعد اسم تبدیل ہمیشہ فعل ثلاثی مجرد سے ہی بنتا ہے، یہ بات یاد رکھنی ہے، مزید فی سے نہیں بنتا. اگر مزید فی سے آپ نے اسم تبدیل لانا ہے تو پھر اس کے پیچھے وہ والی بات آ رہی جو میں ابھی آپ کو بتانے جا رہی ہوں. اس سے پہلے پھر آپ کو مصدر لائیں گے، اور مصدر سے پہلے آپ افعلو کا صیغہ لائیں گے. کیا سمجھے؟ ثلاثی مجرد سے تو اب بن سکتا ہے، ٹھیک ہے وہ تو آ سکتا ہے، اور صرف ان افعال سے بنتا ہے جن میں الوان و عیوب والا مفہوم نہ ہو. اسم تفضیل ہمیشہ فعل ثلاثی مجرد سے ہی بنتا ہے، اور صرف ان افعال سے بنتا ہے جن میں الوان و عیوب. اسم تفضیل کی بات ہو رہی ہے، الوان و عیوب کی بات نہیں ہو رہی ہے. اور صرف ان افعال سے بنتا ہے اسم تفضیل جن میں الوان و عیوب والا مفہوم ہی نہ ہو. ٹھیک ہے، اسم تفضیل بنا رہے ہیں فضیلت دینے والا. اگر کسی ضرورت کے تحت مزید فی یا الوان و عیوب والے افعال سے اسم تفضیل استعمال کرنا پڑے، ٹھیک ہے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ حسب موقع اشدو، اکثرو، اعظمو وغیرہ کے ساتھ متعلقہ فعل کا مصدر لگاتے ہیں، یعنی اس کا مصدر لے آتے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ تین جو وزن ہوتے ہیں نا فلو کے، اکثرو، اشدو، اعظمو، یہ شروع میں لگا دیتے ہیں. جیسے ابھی کل ہم پڑھ رہے تھے نا سورۃ القاف میں کیا تھا کہ اعظم درجتن، اعظم درجتن، درجتن آگے کیا آ رہا تھا؟ تمجیز آ رہی تھی. میں نے آپ کو وہاں بھی سمجھایا تھا کہ یہ تمجیز ہے. تو اب یہ مصدر ہے، اور مصدر کے سے پہلے ہم نے کیا لگا دیا؟ یا تو اکثرو لگائیں گے یا پھر اشدو لگائیں گے، جو بھی سوٹ کرتا ہے نا وہاں پہ وہ لگائیں گے، یا اعظم لگائیں گے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں آپ کا کیا ہے؟ اعظم درجتن، یہ تمجیز ہو گیا اور یہ اسم تفضیل ہو گیا. اچھا اچھا جسے تمجیز کہتے ہیں، جو بعد میں لگائیں گے نا اسے تمجیز کہیں گے. اور ہم جانتے ہیں کہ تمجیز حالت نصب میں ہوتی ہے، اور اس سے پہلے کیا آئے گا؟ آپ کا اسم تفضیل آئے گا، اور وہ ان تین میں سے کوئی ایک ہوگا، شدو ہوگا، اکثر ہوگا، یا اعظم ہوگا. یہ اس صورت میں ہوگا جب وہ نہیں بن رہا کوئی. اسم تفضیل جو ہے وہ ثلاثی مجرد سے ہی بنتا ہے، مزید فی سے بنتا ہی نہیں ہے، اور صرف ان افعال سے بنتا ہے جن میں الوان اور عیوب والا مفہوم نہ ہو. الوان و عیوب بھی افعلو کے وزن پہ آتے ہیں، اور اس کی مؤنث بھی آتی ہے، اس کی جمع بھی آتی ہے، اسود، سودا، سود، وہ آتا ہے. لیکن اسم تفضیل از ڈیفرنٹ، اس سے بالکل ڈیفرنٹ ہے. اسم تفضیل فضیلت دینے والا اسم ہے، وزن ایک ہی ہے،
वजन वही अलवान व अय्यूब वाला, लेकिन इसमें फजीलत होती है, और फजीलत कुल भी होती है और बाज भी होती है। और ये सुलासी मुजरद से बनता है। अगर मजीद फी से बनाना पड़े तो फिर फेल का मस्दर लाते हैं और उसके शुरू में अशद्दु, अक्सरू या आज़मू लगा देते हैं, ठीक है ना, और इसको फिर तमजीज कहते हैं, और तमजीज हालत नस्ब में। अब इसकी मिसालें देखें, अशद्दु सवादन, सवादन क्यों कहा है, सवादन, ये जमा आई है ना इसलिए। अच्छा, भारत, तो ये आपका आया। अब इसके पीछे शदू लगा दिया। इख्तियारन, ये अब कुरानी मिसालें नहीं है, ये सिर्फ कुरानी मिसाल है। अच्छा, फिर इसी तरह अक्सर इख्तियारन और आजम तौकीरन, इज्जत की अजमत में ज्यादा, इज्जत की अजमत, आजम तौकीरन। उसके बाद इख्तियार में ज्यादा, अक्सर इख्तियारन, अशद्दु ज्यादा स्या। अच्छा, जिन अफ़ाल से अफ़ाल तब्दील बन सकता है, बाज़ औक़ात उनमें से उनमें भी अक्सरू जैसे अल्फाज के साथ इस फेल का मस्तर बतौर तमजीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जिन अफ़ाल से बन सकता है इसम तब्दील, जैसे सुलासी मुजरद से कहा कि बन सकता है, तो वो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मस्दर लाए और मस्दर के साथ अफ़ालू लगा दें, जो बेहतर अदबी अंदाज़े बयान है, जैसे अक्सर नफ़अन, ठीक है ना। अब इससे बन सकता है ना, अफलू का बन सकता है, मिन के साथ भी यूज कर सकते हैं, और सुपरलेटिव डिग्री पे कुल के तौर पे यूज कर सकते हैं, लेकिन फिर भी वो मस्दर के साथ अक्सर ला के उन्होंने यूज किया तो हो सकता है। बस ये हो गया। अब इसको मैं इस्मुल आला जो है, ये बस इतना ही है, मैं इसको पढ़ा देती हूँ ताकि ये आज हमारा टॉपिक खत्म हो जाए। इस्म आला का क्या मतलब है? इस्मुल आला, जब हम, मैम टूल, टूल हाँ को बोलेंगे ना। हाँ, टूल्स को बोलते हैं। टूल्स होते हैं, जैसे चाबी हो गई, खोलने का आला है ना। और इसी तरह आपकी कोई भी, जैसे रोशनी के लिए मिसबाह उन होता है, जैसे आपका इरेजर होता है, सही है। इरेजर क्या होता है? रबड़ होता है जो आप यूज करते हैं। तो ये उसके कुछ वजन है, उनके ऊपर वो आता है, इसलिए उसको इस्मुल आला कहते हैं, ठीक है। इस्म, जब भी इस्म के साथ कोई चीज आती है ना, जैसे इस्मुल फेल है ना, और इस्मुल फाइल, इस्मुल मफूल, इस्मुल ज़र्फ और इस्मुल आला, इस्मुल तब्जील अलिफ लाम के साथ आ रहा है ना, तो फिर वो औजान पे ही आते हैं। अगर उसके बगैर कोई चीज होगी तो वो वजन पे नहीं होगी। मसलन ज़र्फ के कितने हैं? कबला, बादा, है ना, तहता, फौका। अब इनका कोई वजन नहीं है ना, तो ये सिर्फ क्या है? ज़र्फ है। लेकिन जब इसमें ज़र्फ कहते हैं तो मैंने दो वजन बताए थे, मफ इलन, और दूसरा वजन क्या था? मफ इलन, मफ अलन और मफ इलन। एक एक मिसाल याद करके इन वजनों को याद कर लें। और फिर उन्हें बताया था कि इनका वो भी होता है, जो चीज़ें ज्यादा इस्तेमाल, लाइब्रेरी वगैरह, उसका याद कर लें, मकतबतुन, है ना। तो मकतबतुन का क्या वजन है? उसका वजन निकाल लें तो उस वजन पे भी आपका यूज हो सकता है इसमें ज़र्फ। अच्छा, मफअलुन। हाँ, मफअलतुन, मकतबतुन, मकतबुन तो वो हो जाएगा ना, वो तो फालुन, वो तो मुजक्कर के वजन पे आएगा ना, मफलुन के वजन पे आएगा। लेकिन जो चीज बहुत ज्यादा कसरती इस्तेमाल में, जैसे लाइब्रेरी हर वक्त खुली होती है, लोग पढ़ रहे होते हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, किताबें बहुत ज्यादा हैं वहां पे, तो उसको फिर हम क्या कहते हैं? मदरसतुन। तो ये गो मफअलतुन के वजन पे वजन आता है। अच्छा, हमारा पूरा रिवीजन हो गया आज तुम्हारा। इसमें आप देखें तो वो इसम मश्तक, जिससे ये पता चले कि फेल किस जरिए से वाक़या हुआ है। इसम आला ज्यादातर मुतअद्दी अफ़आल से बनता है और सिर्फ सुलासी मुजरद से इस्तेमाल होता है। ये एक दो बातें होती हैं जो याद रखनी होती हैं। आप पहचान भी लें कि ये इस्म आला है तो बड़ी बात है, और किस वजन पे आ रहा है, वो वजन तो खुद ही निकल जाता है। मसलन मेरा जुन है, अब मेरा जुन क्या है? ये मिफ अलुन के वजन पे है। मिबरदुन रेती को कहते हैं, ठीक है। आप सबको पता है रेती क्या होती है, पता है ना? जिस, मैम सैंड वो ना। स्क्रब, हाँ, सैंड, जो सैंड। सैंड के लिए होता है। मेरा जुन सीढ़ी को कहते हैं। अब इसके जरिए ऊपर जाते हैं ना, तो ये क्या हो गया? टूल हो गया ना।
تو یہ مفعلن کے وزن پہ دونوں آتے ہیں. مبردن جو ہوتا ہے نا اس کو بھی کہتے ہیں، ریتی کو بھی کہتے ہیں، اور اریزر کو بھی میرے خیال میں کہتے ہیں اگر میں غلط نہیں ہوں تو. مفعلتن یہ آپ کا مفعلتن کا وزن ہے. ابھی جو میں بتا رہی تھی مکتبتن وہ مکتبتن تھا، مفعلتن تھا، لیکن یہ مفعلتن ہے. اس مالا میں سب میں کیا آ رہی ہے؟ زیر آ رہی ہے. اس میں ظرف میں کیا آ رہی تھی؟ سب پہ زبر آ رہی تھی. ٹھیک ہے، جیسے مفعلن اور مفعلن تو میم پہ زبر آئی ہے نا وہاں پہ، اور مکتبتن میں بھی زبر آئی ہے، لیکن یہاں پہ سب میں کیا آ رہی ہے؟ زیر آ رہی ہے. تو یہ خیال رکھنا. وہاں پر بھی مفعالن کا وہاں پہ مفعالن کا وزن ہی آیا تھا. اسم الظرف میں بھی کچھ اسم الظرف بھی جو ہوتے ہیں نا وہ بھی آپ کے مفعالن کے وزن پہ آتے ہیں. تو بہرحال یہاں پہ یہ 3 وزن آ رہے ہیں. اسم آلہ کے لیے یہ متر کیا ہے؟ تھوڑے کو بولتے ہیں. یہ آپ نے لفظ پڑھا ہے مکنستون، جھاڑو کو کہتے ہیں، اس وزن پہ آ رہا ہے. مفعالن کے وزن پہ مفتاح، مصباح، چراغ ہے، یہ بھی آلہ ہے. مفعلن اور مفعلتن دونوں اوزان کی جمع مفاعلو کے وزن پر آتی ہے. مساجدو ہے نا، مساجدو تو اب کیا ہے؟ وہ اسم آلہ تو نہیں ہے نا، لیکن باقی اور جو ہیں جیسے مصباح مفاعلو کے وزن پہ آتی ہے. مثلا مفاعلو کا وزن کیا ہے؟ مشکات، یہ بھی آپ کا اس وزن پہ نہیں آ رہا. مفعلون اور مفعلتن دونوں اوزان کی جمع مفاعلو. اب یہ وہ والا مفاعلو نہیں ہے مساجدو والا، وہ تو آپ کا اسم الظرف ہے. مفاعلو کے وزن پہ اگر آئے گا تو پھر وہ آپ کا اسم آلہ بنے گا. ٹھیک ہے، اور جب کہ مفعالن کی جمع مفاعلو کے وزن پر آتی ہے. مفعالن کی جب جمع آئے گی تو مفاعلو کے وزن پہ آتی ہے. جیسے کوئی اسم آلہ بتائے، مفاتیع ہے نا، مفتاح یہ اسم آلہ ہے مفاعلو کے وزن پہ. اور اچھا یہ تھوڑا سا یہاں پہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا یہ غیر منصرف نہیں ہے، یہ غیر منصرف ہے. مفاعلو کے وزن پر آتی ہے. مفعلتن اور مفعلتن دونوں اوزان کی جمع مفاعلو کے وزن پر آتی ہے، جبکہ مفعالن کی جمع مفاعلو کے وزن پہ آتی ہے. تو یہ مفتاحن جیسے مصباحن میں نے بتا دیا اور مفتاحن بتایا تو اس کی جمع کیا آئے گی؟ پھر غیر منصرف آ رہی ہے مفاعلو کے وزن پہ. یہ اسم آلہ بنے گا جیسے مفاتیح، مفاتیح، مفاتیح کیا یہ اسم آلہ ہے، اور یہ والا جو ہے یہ اسم آلہ نہیں ہے مفاعل. یہ زبر کے ساتھ ہے نا، جو ہمارے اسم آلہ بن رہے ہیں وہ سب زیر کے ساتھ بن رہے ہیں. مصباح اور مفعلتن اور معراج اس طرح بن رہے ہیں. اچھا یہاں پر دیکھیں تو اب آپ مجھے بتائیں کہ مثل نوری ہی کمشکات. مشکات کیا ہے؟ کمشکات، کا تو حرف جر ہے. مشکات کیا ہے؟ مف آ لن، مفعالن کے وزن پر ہے نا میم؟ مف مفعلتن کے وزن پہ. مفعالن کے وزن پہ، مفعالن کے وزن پہ مشکاتن. الف بھی آ رہا ہے نا، یہاں بھی الف آ رہا ہے مفعالن. تو یہ آپ کا جیسے مصباح ہوتا ہے نا، مصباح تو اسی وزن پہ آ رہا ہے. فیہا مصباح. مشکات الگ چیز ہے، مصباح الگ چیز. مصباح کس کو کہتے ہیں؟ چراغ کو کہتے ہیں. اور مشکات کس کو کہتے ہیں؟ جس میں وہ رکھا جاتا ہے، چراغ جس کے اندر رکھتے ہیں، ہولڈر جو ہوتا ہے، اس ہولڈر کو کیا کہتے ہیں؟ مشکات کہتے ہیں. جیسے کہ ہمارا سینہ ہے، اب سینہ جو ہے وہ ہمارا کیا ہے؟ پسلیاں ہیں، وہ سب وہ مشکات ہے. اور اس کے اندر ایمان کیا ہے؟ وہ مصباح، چراغ. تو مثلا نوری ہی، اس کے نور کی مثال، یعنی ایمان والا جو بندہ ہے اس کے نور کی مثال کیا ہے؟ کمشکات فیہا مصباح. ایک وہ ہے
اس کو طاق بھی کہتے ہیں، اگر آپ کو یاد ہو تو. کچھ پرانے زمانے میں مٹی کے گھر ہوتے تھے تو وہاں پر ایک جگہ بنائی جاتی تھی اونچی کر کے نا، تھوڑی بہت اونچی بھی نہیں ہوتی تھی جیسے روشن دان وغیرہ ہوتے ہیں، ایسے نہیں، تھوڑی نیچے جیسے ہمارے سوئچز جہاں پہ لگے ہوتے ہیں اس طرح کے، تو ہاتھ پہنچ جائے، رکھ سکیں، اتار لیں. اس کو کہتے تھے طاق. اس کو کہتے ہیں مشکات. تو اس کے اندر وہ چراغ پھر رکھے جاتے تھے تاکہ وہ لائٹ دیں اور لائٹ پوری پھیلے. بہت اونچا لگائیں گے تو پھر تو نہیں آئے گی نا روشنی نیچے. اچھا، اس کے بعد مکیال آ گیا، یہ بھی مفعول کے وزن پہ ہے، اور الف لام کی وجہ سے اس پر ایک زیر اور زبر آتی ہے. والمیزان یہ مفاعیلو کے وزن پہ ہے. میزان جو ہے یہ مکیات ان کے ہی وزن پہ ہے، مفعول کے وزن پہ یہ ہے. اور یہ جو ہے اس میں یا آ رہی ہے تو اس لیے اس میں تھوڑی چینجنگ آئی ہے، اس لیے یہ اس طرح میزان لگ رہا ہے، وزن یہی ہے. اچھا، وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، تو مصباح ان کی جمع کیا ہو گئی؟ مفاعلو کے وزن پہ مصابیح. بہرحال یہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، قرآن مجید میں یوز ہوتے ہیں اس لیے ہم نے اس کو بھی پڑھایا جاتا ہے. لیکن صرف آپ پہچان لیں کہ اچھا بھائی یہ جو ہے ہمارا اسم العالی ہے، اس کو اسم العالی کہتے ہیں، اور یہ ایک ٹول ہے روشنی دینے والا، یہ ایک ٹول ہے ناپنے والا، اور یہ وزن کرنے والا ٹول ہے، اور یہ کیا ہے؟ اس کی جمع ہی ہے چراغ، یہ بھی روشنی دینے والا ہے. چلے ہو گیا، ختم ہو گیا. اب غیر صحیح افعال جو ہے نا، یہ ہم نے پڑھے ہوئے ہیں، صرف ہم ان کا ایک دفعہ ریویژن کریں گے تاکہ اگلے ہمارا جو تھرڈ ٹرم ہے وہ اچھا ہو جائے. اچھا، اب کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کو ایک کوئک ریویژن کرواؤں 27 لیکچر سے 8. لے کے 28 سے لے کے 51 تک، کوئک ریویژن کلاس میں ہی آپ کا ٹیسٹ ہو جائے. جی میم. کیونکہ جی مجھے ہاں یاد میں یہی کرائیں کہنے گے. والی تھی کیونکہ کیونکہ نا کیونکہ ٹاپکس بہت زیادہ ہے. ہاں میں سوال کروں گی، آپ لوگوں نے جواب دینے ہوں گے اور وہ ریکارڈنگ میں جی آ جی جائیں گے، انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ اور جس کو جی جی دوبارہ سننے میں سن سکتے ہیں. اس سے آپ کو پورے جتنے بھی لیکچر ہیں 80 لیکچر ہیں نا، 80 تک کافی سارے ہیں، تو ان کا ریویژن ہو جائے گا. 1 یا 2 دن لگیں گے، تو نیکسٹ ویک ہم انشاءاللہ یہ کام کریں گے تاکہ آپ ہاں کے ٹیسٹ سے پہلے وہ ریویژن ہو جائے. لیکن جی آپ میم. لوگوں کے ٹیسٹ مکمل ہونے چاہیے، ٹھیک ہے؟ جو لوگ ریگولر ٹیسٹ دے رہے ہیں وہ کوشش کریں کہ ان کے 51 ٹیسٹ پورے ہو جائیں. 51 لاسٹ لیکچر ہے نا، تو 51 جی. جی آپ کے جو ٹیسٹ ہونے ہیں، مین ٹیسٹ آنا ہے گرینڈ، وہ 28 سے 51 تک آنا ہے، 80 تک نہیں آنا. اگلا جو ہوگا وہ جی 52 سے 80 تک ہوگا. اس طرح آپ کا کورس کمپلیٹ ہوگا. یہ آپ کا تھرڈ ٹرم ہوگا، یہ سیکنڈ ٹرم ہے. تو فرسٹ ٹرم میں مجھے یاد ہے کہ وہ میں نے کروایا تھا، فرسٹ سے لے کے 27 تک لیکچرز کا کروایا تھا. اب میں 28 سے 51 تک کروانا چاہ رہی ہوں، تو 2 دن لگیں گے یا 1 دن میں کوشش کروں گی کہ 1 ڈیڑھ گھنٹے کی ریکارڈنگ ہو جائے. ٹھیک ہے؟ صحیح ہے تو جی جی استاد پلیز. اچھا، آپ کا ایگزام کب آ رہا ہے؟ میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہے ڈیٹ، مجھے نہیں یاد رہتی. 15 سپتمبر. سپٹمبر، ٹھیک ہے. ابھی کتنے دن رہتے ہیں؟ آج ہو گئی ہے 10 days. 10 ڈے، تو ہاں بس ٹھیک ہے، نیکسٹ ویک میں انشاءاللہ کروا دوں. پھر جو کمی بیشی ہوگی وہ آپ لیکچر سن کے پوری کر لینا. اور ٹھیک یہ ہے. والا ہم شروع کریں گے انشاءاللہ تھرڈ ٹرم. صحیح. جی جی نیکسٹ ویک میں ہم یہی ریویژن کریں گے، پچھلا والا پورا پکا کریں گے اچھی طرح. صحیح ہے. جی میم. اوکے جی، جی استاد. دعا کر لیتے ہیں. سبحانک اللہم میم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ میم وبرکاتہ. آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا. ہوں مجھے نا ایک جگہ کنفیوژن ہے. وہ جو 49 ٹیسٹ آپ نے دیا تھا نا، ہوں اس میں ایک جگہ تھا مرکب اضافی میں اگر کسی نکرہ اسم کو مضاف کی طرف نسبت دی جائے تو وہ بن جاتا ہے. اس کا مجھے تھوڑا آپ بتائیں گی. مرکب اضافی میں کیا؟ وہ بلینک تھا، پہلا بلینک تھا 49 ٹیسٹ کا. اچھا دوبارہ جملہ بولے، مرکب اضافی کیا ہے؟ میں مرکب اضافی میں اگر کسی نکرہ اسم کو مضاف کی طرف نسبت دی جائے تو وہ ڈیش بن جاتا ہے. ہاں، نکرہ اسم کو مضاف الیہ کی طرف
नहीं मैम, उसमें लिखा था, सिर्फ मुजाफ लिखा था, मुजाफ इलेह नहीं लिखा। अगर किसी नकरा इस्म को जी, को मुजाफ की तरफ नस्बत दी जाए तो वो डेश बन जाता है। मुजाफ की तरफ निस्बत दी जाए, मुजाफ की तरफ नहीं है। नकरा इस्म, नकरा नकरा जो होता है वो तो खुद मुजाफ होता है ना। जी ठीक है। मैम, यही तो कंफ्यूजन है ना। हाँ, बाद दफा पेपर बनाते हैं, वो जो प्रिंट करते हैं बनाते हैं वो मिस्टेक करते हैं, फिर हम देखते भी हैं, उनको फॉलो भी करते हैं, लेकिन वो कोई ना कोई आंखों से फिर ओझल हो जाती है चीज। तो तो आपने इधर मेरा भी गलत हुआ था, मुझे भी समझ नहीं आई चीज की। हाँ, मुरक्कब इजाफी में अगर किसी नकरा को मुजाफ इलैह की निस्बत, मैं नकरा को देख के नकरा बताऊं को इसका मुजाफ आंसर? इलैह तो वो क्या बन जाता है, वो मार्फा बन जाता है, लेकिन तो मैम बशर्त इधर मुदाफ आएगा या मुदाफ इलेह आएगा? मुजाफ इलैह। मुझे आप यही। लोगों ने कंप्लेन नहीं की इसकी कि यहाँ मैम मैं गलती? थोड़ा मिस थी ना 2-3 दिन, तो मुझे ये कंफ्यूजन था। मैंने कहा था मैं क्लास में जाऊंगी तो आपसे पूछूंगी, लेकिन आप थोड़ा बिजी होती थी ना, तो देखें, मैं आप इसलिए। याद रखें कि जो मुजाफ होता है हमेशा नकरा होता है, मुजाफ इलैह जो होता है वो मार्फा भी हो सकता है, नकरा भी हो सकता है, ठीक है, जी दोनों जी सूरत में। अब अगर मुजाफ इलैह आपका मार्फा है तो वो जो नकरा होता है ना मुजाफ, वो हमेशा क्या हो जाता है, मार्फा हो जाता है। उसको कहते हैं मुदाफ इलल मार्फा। जी नहीं, मैम। हाँ, ये मुदाफ इलल मार्फा जो होता है ना, ये आपका जो है ना, क्या नाम है, मार्फा की अकसाम में से है। जी मुदाफ इलल मार्फा मार्फा की अकसाम में से आखिरी किस्म है, ठीक है। जी और जी उसका मैम। उसका मतलब मैंने आपको समझाया हुआ है कि मुजाफ इलल मार्फा क्या होता है, कि वो मुजाफ जो मार्फा की तरफ मुजाफ हो रहा हो तो वो खुद भी मार्फा जी हो जाता है, तो इसमें यही पूछा गया है। और अगर वो मुजाफ खुद नकरा है और वो नकरा की तरफ ही मुजाफ इलैह हो रहा है तो फिर वो नकरा ही रहता है। जी ठीक है ताज़ा ना? इसका आंसर जो है वो मार्फा ही है। हम्म। अब इसका की में आंसर क्या था, मार्फा था। जी जी। मान, मैम, लेकिन ना जो इसकी स्टेटमेंट है ना उसमें, यानी मुदाफ के आगे इलेह लिखना वो शायद भूल गए हाँ, हैं, यही पूछना। मुजाफ इलैहि लिखना भूल गए हैं और वो रह गया। चेकिंग के लिए मेरे पास ही आती है, प्रूफ रीडिंग के लिए, लेकिन वो फिर भी मुझसे कुछ ना कुछ मिस हो जाता है। तो ताज़ा मैंने और इसका आंसर लिख दिया था मौरब बिन निदा, तो वो गलत हो गया। अभी जो नेक्स्ट पेपर आएगा ना, इंशाल्लाह नया बैच आएगा, उनको ये सारी मिस्टेक पाक करके देंगे, ठीक है, ताकि वो ना और कंफ्यूज हो। मैम एक दूसरा क्वेश्चन भी पूछ सकती हूँ आपसे? पूछे पूछे पूछे। ये ज़मीर शख्सी क्या होता है? वो पर्सनल प्रोनाउन होते हैं ना। अ, शख्सी क्या होता है, शख्सी, पर्सनल। जी। तो तो तमाम के तमाम जमायर जो होते हैं पर्सनल प्रोनाउन ही होते हैं, क्योंकि जमायर की और भी इकसाम होती है ना। जी देखें, प्रोनाउंस और भी होते हैं। अब इंग्लिश में अल्लाह जी जो इसम मौसूल वगैरह होते हैं उनको भी प्रोनाउंस कहते हैं। जी। हम प्रोनाउन किसको कहते हैं बताएं? प्रोनाउन क्या होते हैं, जमायर होते हैं जो ना। नाम, जी हाँ, जो नाम की जगह वो इस्तेमाल होते वो हुरूफ जारा को भी प्रोनाउन कहते हैं, ठीक है। वो ज़र्फ को भी प्रोनाउन कहते हैं, वो इसम मौसूल को भी प्रोनाउन कहते हैं, तो वो बहुत सारे प्रोनाउन होते हैं। तो फिर वो इसको क्या कहते हैं, जो जमायर होते हैं, जो किसी पीछे जिधर लौटते हैं ना, आपको लौटने वाली चीज जो होती है जमायर, जमीर का मतलब है छुपी हुई, जिसमें इसम छुपा हुआ होता है, उसको वो फिर पर्सनल प्रोनाउन कह देते हैं, ठीक है। हैं। जी मैम, तो ये मुजर्रद ज़मीर यही कहलाएंगे? मैम मुजर्रद उस असल में मैं आपको बताती नहीं, हूँ एक मुजर्रद स्टेटमेंट। मुजर्रद मुजर्रद अलग चीज है। मुजर्रद तो अलग चीज है, तो सुलासी मुजर्रद है ना। मैम मैम आपको स्टेटमेंट हाँ, बताती हूँ। अच्छा, पहली आप पहली अगर चीज। आप इसको ओनली के मानी में लेती हैं ना तो फिर ओनली जमायर का मानी होगा, ठीक है। वो सिर्फ जमायर जो है वो शख्सी जमायर है। आप इसको शख्सी को पर्सनल से लेना, पर्सनल जमायर से बस। अब अपना सवाल बताएं और फिर छुट्टी करते हैं, बताएं। जब मुजर्रद ज़मीर का लफ्ज इस्तेमाल होता है तो उससे मुराद ज़मीर शख्सी होते हैं। अब मुजरद ये का मतलब, सारे। हाँ, अब देखें ना, मुजरद का मतलब यहाँ ओनली है, ओनली का मतलब होता है सिर्फ। जी तो आप जुमला, अब आप इस मुजरद की जगह सिर्फ लगा के देखें। जी मैम, ओनली शख्सी ज़मीर यही होगा ना? सिर्फ लगाएं, मुजरद की जगह सिर्फ लगाएं।
تو کتاب جو ہوتی ہے نا وہ آپ کو علم نہیں دیتی ہے. کتاب کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے قرآن بھیجا تو استاد بھیجا, تورات بھیجی تو استاد بھیجا. ہر کتاب کے ساتھ اس کو پڑھنے کے لیے ٹیچر کی سخت ضرورت ہوتی ہے. ایک تو ان کے گرامر کی کتابوں میں جو الفاظ ہوتے ہیں وہ اتنے, آپ دیکھیں یہاں ضروری مجرد لکھنا ضروری تھا, نہیں تھا نا ضروری. اونلی لکھ جی سکتے تھے صرف, یا بریکٹ میں اونلی لکھ دیتے ہیں, یا صرف لکھ جی دیتے, لیکن نہیں لکھا. اب اسٹوڈنٹ کتنے پریشان ہیں. مجرد آپ نے ثلاثی مجرد, اب ثلاثی مجرد کو صرف ثلاثی مجرد کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس میں اونلی 3 لیٹر ہوتے ہیں, صرف روٹ ورڈ کے 3 لیٹر اس میں شامل ہوتے ہیں, کوئی ایکسٹرا لیٹر نہیں ہوتا. تو وہاں سے اگر آپ اونلی اور صرف لیں تو یہ آپ کا پورا ہو جاتا ہے مطلب. ٹھیک ہے, جی نہیں صحیح ہے جزاک اللہ. نا, وہی ہے کہ اچھا ہے. اب چھوٹی چھوٹی کنفیوژن بھی اپنے دماغ میں نہیں رکھا کریں, ان کو باہر نکالا کریں. یہ تو چھوٹی سی ہے, کوئی بات نہیں ہے, ہو سکتا ہے آپ کے لیے چھوٹی ہو, میں اور ویسے بہت بڑی ہو وہ, تو ضرور اس کو باہر نکالیں, دوسروں کو بھی فائدہ ہوتا ہے. اب آپ کے دونوں سوالوں سے سب کو فائدہ ہوا نا. اگر یہی جی آپ کا وہاں آ جائے ٹیسٹ میں, اب میں ٹیسٹ کو جو پروف ریڈنگ کروں گی جو بھیجیں گے انشاءاللہ اس کو اچھی طرح میں کروں گی, تاکہ اس میں کوئی غلطی ہے تو پہلے ہی ہم نکال کے ٹائپنگ میں ٹھیک کر دیں. ٹیسٹ بنتے ہیں, پھر وہ جاتے ہیں, ٹائپ ہوتے ہیں. اب ٹائپ کرنے والا جو ہے وہ اس میں پھر مجھے پروف ریڈنگ کے لیے آتے ہیں, پھر میں بھی باریک بینی سے دیکھتی ہوں, لیکن کوئی نہ کوئی چیز میری آنکھوں سے بھی اوجھل ہو جاتی ہے, اور پھر وہ مسٹیک رہ جاتی ہے جو آپ لوگوں کو تنگ کرتی ہے. ٹھیک ہے, اوکے, فی امان اللہ. اللہ جزاک اللہ حافظ, خیر اللہ کثیر حافظ. استاذ. السلام علیکم ورحمۃ پیچھے اللہ بہت وبرکاتہ. کام ہوتا ہے, یہ نہ سمجھ کے پیچھے کام نہیں ہوتا. یہ جو فرسٹ ٹائم ہم نے پیپر بنایا, فرسٹ ٹائم جو ہم نے بھیجا, وہ تو سارا بہت کام تھا. ابھی تو یہ ہے کہ بنائے ہیں نا, تو میں نے سارے ٹیسٹ حوالے کر دیے ان کے, اب وہ وہاں سے وہاں بھیج دیتے ہیں, بس اتنا ہی کرنا ہوتا ہے. پورا ایک میں نے ان کو بنا کے دے دیا پروفائل, اس میں سے وہ بس یعنی بھیجنے ہوتے ہیں, لیکن کوئی نہ کوئی ہر ایک میں غلطی نکل ہی آتی ہے. صحیح ہے, اوکے, اللہ حافظ. اللہ. میں کہتی ہوں میں آج بہت تھوڑی سی چھوٹی سی کلاس لوں گی, لیکن